अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू गुड मॉर्निंग पब्लिक विद मी और आप सब मुझे कहते हैं सुहाव सिल। अ ब्रांड न्यू डे विद द $100 स्माइल। आप हंसे मुस्कुराएं क्योंकि कैमरे की आंख आपको देख रही है, लेकिन कैमरे के उस तरफ जो लोग बैठे हैं वो इसलिए मुस्कुराएं क्योंकि इट्स अ न्यू डे और आप हमें देख रहे हैं। लेकिन ये मुस्कुराहट भी इनकम्प्लीट है क्योंकि इस्लामाबाद से हरमीत पाजी ने सरदार साहब की $100 स्माइल हम शामिल नहीं करेंगे तो प्रोग्राम कैसे शुरू कर सकते हैं। तो आइए आपको इस्लामाबाद ले चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम हरमीत पाजी, कैसे हैं आप? गुड मॉर्निंग फ्रॉम लाहौर स्टूडियो। जी वालेकुम सलाम, सत श्री अकाल, गुड मॉर्निंग। मैं बिल्कुल ठीक। अच्छा, आप बेहतरीन लग भी रहे हैं माशाल्लाह। अच्छा, आपको पता है मुझे लगता है कि ख़वातीन समेत मर्दों को भी इस चीज़ का अब बहुत ख्याल रखना चाहिए कि आपको जैसे सलाम करने में पहल करते हैं ना, तारीफ़ करने में भी पहल करनी चाहिए, एक दूसरे की भी। नहीं, वैसे मैं तारीफ करने वाला था, आप पहले हो गई। अगर आप देखें ना, मैं इधर हैरान भी हूँ भाई कि बगैर मैं ये सोच रहा कि शायद हमारी मैचिंग होगी या नहीं, लेकिन एक तरफ मैं बालों को देख रहा हूँ, फिर अपनी दस्तार को देख रहा हूँ, तो मैचिंग पड़ गई है फिर कहीं ना कहीं। लेकिन बहरहाल आप बहुत माशाल्लाह बहुत खूबसूरत लग रही हैं। और इससे पहले जो एक बारहवीं वाला स्टाइल आपने अपनाया था बालों का, वो भी बड़ा खूबसूरत था। ये सर, आपको पता है नॉर्मली ऐसा होता है कि ऑब्वियसली शो का जॉनरा इस तरह का है कि हम कोऑर्डिनेशन कर लेते हैं कि आज हम ये कलर मैच कर लेते हैं, वो कलर मैच कर लेते हैं, बट ऑल दो कभी कभी हम नहीं भी करते तो मैचिंग हो जाती है। तो आज हमारा वो कोइंसिडेंट वाला सीन है ऑल दो। लेकिन अगर आप आज थोड़ा सा आपका मूड थोड़ा सा अगर डाउन है तो मुझे लगता है अगर आप अच्छा ड्रेसअप हो जाए ना हरमीत पाजी तो शायद आपका मूड वैसे ही अच्छा हो जाता है। तो आज फ्रॉम नो वेयर फॉर नो रीजन अगर आपका मूड थोड़ा सा डाउन है, अच्छे से कपड़े पहने, लोग आपसे जरूर पूछेंगे घर के बाहर से निकलने के लिए लेकर जहां तक आपने जाना है, खैर है आज, खैर है, तो जनाब ये खैर आप आज डाल ही दें। तो दिन का बाकायदा बड़े अच्छे अंदाज में आप आगाज करें। सो एक बार फिर से गुड मॉर्निंग पब्लिक की पूरी टीम की तरफ से आपको हैप्पी वन मोर डे एंड गुड मॉर्निंग। अच्छा जी, प्रोग्राम का बाकायदा हमने आगाज़ करना है। वी हैव सो मेनी न्यू सेगमेंट्स इन आवर शो फ्रॉम नाउ एंड ऑनवर्ड, क्योंकि हमने सोचा कि आपको कुछ ऐसी चीज़ें भी इंट्रोड्यूस करा देते हैं जो कि आपकी ज़िंदगी में आहिस्ता आहिस्ता ग्रेजुअली नापैद होती चली जा रही हैं। हरमीत पाजी, अगर हम बुक्स पढ़ने की बात करें, मुताला करने की बात करें, तो आपकी ये हैबिट बहुत अच्छी है, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन डिजिटल और गैजेट्स एरा की वजह से अब किताबों से दूरी जो है वो बढ़ती चली जा रही है। तो हमने सोचा कि आपको डिजिटल तरीके से किताबें पढ़ा देते हैं। तो इस तरह का कोई सेगमेंट भी आज के प्रोग्राम का हिस्सा होगा और बहुत सारे न्यू सेगमेंट भी तो जो हम इंट्रोड्यूस कराने जा रहे हैं आपसे। लेकिन प्रोग्राम का आगाज चूंकि हम एडिटोरियल से करते हैं तो आज की अच्छी खबर, बल्कि आजकल तो रोजाना हरमीत पाजी खेल के मैदान से कुछ ऐसी खबरें आ रही है कि आपको तो सुबह सुबह ताज़ा हवा का झोंका, और बहुत पॉजिटिव खबरें हैं, बहुत अच्छी खबरें हैं जिसका सबको इंतजार होता है। एक ऐसा दौर हमने देखा है कि कहीं ना कहीं हर तरफ क्रिकेट के हवाले से मायूसी हुआ करती थी, लेकिन अब हम देखते हैं कि क्रिकेट के मैदान के साथ साथ पाकिस्तान के दीगर स्पोर्ट्स इवेंट्स की बात की जाए तो वहां पे भी हम भैया झंडे गाड़ रहे हैं। ये बड़ी बात है। एग्जैक्टली। तो पाकिस्तान के दिलावर खान से आज आपकी मुलाकात कराएंगे। मार्शल आर्ट एक ऐसा खेल भी इसे कहा जा सकता है, एक ऐसी आर्ट भी इसे कहा जा सकता है जो कि मुझे लगता है कि सबको आनी चाहिए, बच्चे हों, बड़े हों, बूढ़े हों, या फिर आपका लड़के हो या आप लड़की हो। वैसे घरों में तो खासतौर पे अब वालिदैन को बड़ा फोकस करना चाहिए इस चीज़ पर। बट ऑल दो दिलावर की विक्ट्री जो है वो आपसे शेयर कर लेते हैं। मार्शल आर्ट गेम्स में आपको पता है दिलावर ने गोल्ड मेडल जीत लिया है और रोज़ाना खेल के मैदान से ऐसी खबर जब आती है ना तो हरमीत पाजी यकीनन खुशी भी होती है। और मैं उनकी पूरी फैमिली को और उनको गुड मॉर्निंग पब्लिक की तरफ से भी कांग्रेचुलेट करती हूँ। बहुत मुबारक। वाकई में बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है कि जब भी हम देखते हैं कि हमारे नौजवान जितने भी टैलेंटेड लोग हैं जिनको हम देखते हैं, जिनके साथ हमारी फील्ड में मुलाकात होती है और हम देखते हैं कि चाहे वो जून धूप क्यों ना हो, से ज़्यादा सर्दी दिसंबर और जनवरी की क्यों ना हो, लेकिन वो मेहनत करते हमें दिखाई देते हैं। और यही वजह है कि जब आपके ख्वाब बड़े हों और आपकी सोच बड़ी और कहीं ना कहीं वो चीज़, वो जो ख्वाब आपने देखा है और जो आप पूरा करने जा रहे हैं वो काफ़ी पॉजिटिव हो और कहीं ना कहीं आपको वो सोच आपकी मुंसलिक हो आपके मुल्क के हवाले से, आपकी ख्वाहिश हो कि ये जो ग्रीन फ्लैग है ये लहराता रहे और बड़े फ़ख्र से मैं लहरा के वापस अपने वतन लौट आऊँ। तो मैं देखता हूँ इन नौजवानों को और यही ख्वाब लेकर ये जब जाते हैं मैदान में उतरते हैं और फिर ये नहीं देखते कि उनकी माली हालत क्या है, पीछे से कोई सपोर्ट है या नहीं, लेकिन वहीं से देख पाकिस्तानी बन के जब वो उतरते हैं और वहाँ से ये पाकिस्तान का झंडा लहराकर कामयाबी के साथ ही जब वापस आते हैं तो यकीनन हम सबको इन पे फ़ख्र होता है। वाकई में इन लोगों को की जितनी भी इनको खराज तहसीन के साथ साथ इनकी जितनी भी हम तारीफ़ करें वो कम है। अच्छा, आपको पता है मैं आपको एक और मजे की बात बताती हूँ कि आजकल जो खबरें खेल के मैदान से आ रही है उसमें क्रिकेट को हम नहीं भूल सकते। तो जनाब क्रिकेट की रैंकिंग भी बेहतर हो गई है, लेकिन किसकी रैंकिंग कौन सी बेहतर हुई है, कौन कितने दर्जे ऊपर और कौन कितने दर्जे नीचे चला गया है, इस पर हम बात करेंगे। लेकिन एक छोटी सी ब्रेक के बाद, तो ब्रेक के बाद आपने हमें दोबारा से ज्वाइन करना है। यू जस्ट कीप वॉचिंग
गुड मॉर्निंग पब्लिक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। सो लेट्स टॉक अबाउट रैंकिंग, क्योंकि पाकिस्तान जो है उसकी रैंकिंग अब ग्रेजुअली, खासतौर पे क्रिकेट के मैदान में, वैसे तो हर मैदान से अच्छी खबरें हमें आ रही हैं, लेकिन क्रिकेट को हम कैसे बोल सकते हैं हरमीत बाजी। तो रैंकिंग जो है बाबर आजम की और शाहीन शाह अफरीदी की बहुत बेहतर हो गई है। 3 दर्जे बेहतरी आई है जनाब बॉलर, फास्ट बॉलर शाहीन शाह अफरीदी की रैंकिंग में, और बाबर आजम की तो हम क्या ही बात करें जनाब। पूरी दुनिया जो इनको मानती है, जिनको देखती है, जिनको सराहती है, उनकी भी जो रैंकिंग है जो ICC की जानिब से जारी की गई है उसमें काफ़ी दर्जे बेहतरी आई है, और अब जो उनकी पोजीशन है वो हो गई है 4थी। तो जनाब बहुत सारे लोगों को पछाड़ कर, पीछे छोड़कर आगे जाना, और खासतौर पर अगर हम भारत की बात करें तो ऑब्वियसली ग्रेजुअली जब हम ऊपर जाते हैं तो सबसे ज़्यादा खुशी हमें होती है और सबसे ज़्यादा तकलीफ उनको होती है जो हमारे साथ रहते हैं लेकिन हमें खुशी है इस चीज़ की जनाब, क्रिकेट टीम की इतने अच्छे कॉम्बिनेशन की। नहीं, बात आपने दुरुस्त की है, इसमें कोई शक नहीं कि वहाँ का मीडिया में जब देखता हूँ, फिर ये देखता हूँ कि बाबर आजम के हवाले से जब चीज़ें देख रहा होता हूँ, क्योंकि एक तरफ उनको ये तकलीफ भी हो रही कि पाकिस्तान से, क्योंकि हमने हमेशा देखा है कि जो भी बैट्समैन आता है वो हिंदुस्तान से, माजी में हमने बहुत सारे से बैट्समैन देखे, आपके पास एक बड़ी लिस्ट बनती है, चाहे वो हम सचिन से शुरू कर लेते हैं जो हमने देखे, गवास्कर और ये लोग पीछे से चले जाते हैं, लेकिन जो हमने देखे सचिन, सुनील, इसके बाद फिर वो राहुल द्रविड़, बहुत बड़े बड़े नाम आए। लेकिन पाकिस्तान में अगर हमने देखा तो बॉलिंग के हवाले से हमेशा भारतीय टीम हमसे खौफजदा रही है, लेकिन बैटिंग के हवाले से उसी तरह हमारी जो परफॉर्मेंस थी इतनी मजबूत नहीं थी उनके मुकाबले में। हाँ, इंजमाम उल हक और दीगर खिलाड़ी ऐसे मैदान में आए, लेकिन अभी अगर हम देखें बाबर जिस तरह थ्रेट कर रहा है और फिर वहां पे जो तकलीफ है वो आहिस्ता आहिस्ता बढ़ती जा रही है। सो बहरहाल हम किसी की तकलीफ पे नहीं जाते, हम नहीं चाहते कि तकलीफ बढ़े, लेकिन हमें अपनी खुशी इसलिए कि भाई हमारे खिलाड़ी जो हैं वो ICC के इंटरनेशनल रैंकिंग में अपना लोहा मनवा रहे हैं और अपनी जगह बना रहे हैं, क्योंकि देखिए बहुत सारी टीमें हैं, बहुत सारी क्रिकेट टीमें हैं, उसमें अपनी जगह बनाना। और फिर अगर हम बॉलिंग के लिहाज से देखें तो आज भी इसी मैदान में भी हम किसी से पीछे नहीं। तो हम बैटिंग की बात की जाए तो रिजवान को हम देखें, बाबर को हम देखें, बहुत सारे से सऊद को अगर हम देखें, बहुत सारे से खिलाड़ी अपने मुनफरिद बैटिंग के जरिए उन्होंने अपनी एक पहचान बनाई है। लेकिन फिर अगर हम बॉलिंग के जरिए देखें तो शाहीन को अगर आप देखें, दीगर नसीम को देखें, धानी को देखें, लेकिन अगर शाहीन की बात की जाए तो कमाल की इनकी परफॉर्मेंस रही है। एक तो इनकी मजे की बड़ी जबरदस्त किस्म की हाइट, और फिर उसके बाद हम अगर इनकी बॉलिंग की स्पीड को देखें और जिस किस्म से इन्होंने जहां जहां जिस मैदान में ये उतरे हैं, विकेटों को जिस तरह इन्होंने अपना निशाना बनाया, टारगेट सिर्फ विकेट इनकी होती हैं, सब बॉलरों की होती हैं, लेकिन इन्होंने सिर्फ टारगेट विकेटों को ही किया है। लेकिन देखिए ना, ये हमारे क्रिकेट के सुपरस्टार है ना, एक हमारी इंडस्ट्री है जिसमें सुपरस्टार होते हैं, उनको लोग बहुत पसंद करते हैं, लेकिन ये हमारे वो सुपरस्टार हैं इनका ताल्लुक क्रिकेट से। और लोग, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, इनकी हाइट, इनका कलर, इनका स्टाइल, इनका ऑरा, इनकी पर्सनालिटी, काफ़ी बड़ी फ़ैन फॉलोइंग है इनकी, खेल समेत इनकी इन तमाम चीज़ों की जो कि इनकी पर्सनालिटी को इतना ग्रूम कर रही है ग्रेजुअली। तो जनाब आप खुद भी ग्रूम हो रहे हैं, पाकिस्तान की इमेज को भी ग्रूम कर रहे हैं, और आपकी रैंकिंग भी बेहतर हो रही है। तो जनाब ये बड़े अच्छे जेस्चर हैं जो कि क्रिकेट की तरफ से ग्रेजुअली बेहतरी आने पर वी हैव जस्ट गॉट द बेस्ट कॉम्बिनेशन ऑफ द क्रिकेट टीम, जिसका हमें एक बड़े लंबे अरसे से और बेसब्री से इंतजार था। तो जनाब ये रैंकिंग बेहतर हो रही है और आहिस्ता आहिस्ता इंशाल्लाह मजीद बेहतर हो जाएगी, बिकॉज हम तैयारी कर रहे हैं अपने कप की। तो पूरी क्रिकेट टीम को गुड मॉर्निंग पब्लिक की तरफ से अगेन बेस्ट ऑफ लक। अच्छा, हम तो नेक ख्वाहिशात और नेक तमन्नाओं का इजहार करते ही रहते हैं हरमीत, हम तो बेस्ट ऑफ लक कहते रहते हैं सबको, लेकिन नौजवानों की बात कर रहे हैं ना, मतलब हम बात कर रहे हैं वो खून बिल्कुल जवान हो और जोश दिला रहा हो, तो क्रिकेट के मैदान में तो आप देखते हैं कि इस तरह की खबरें हम देते रहते हैं। लेकिन जनाब एज फैक्टर की अगर हम बात करें, सुबह सुबह उठ के अगर आपको ये तकलीफ है कि आप नौजवान हैं और आपकी ज़िंदगी में बहुत सारे मसाइल हैं और आप एक बूढ़ी रूह के साथ ज़िंदगी गुजार रहे हैं, तो मैं आपको बता दूं ये ज़िंदगी की रेस है, इसमें आपको दौड़ लगानी पड़ेगी। और अगर मैं दौड़ की बात करूं तो 50 साल की उम्र में 1 नहीं, 2 नहीं, 3 नहीं, 4 बल्कि 4 गोल्ड मेडल जीत लिए हैं मूसा खान ने, जिनका ताल्लुक है हरमीत फैसलाबाद से। और आपको पता ये है बेसिकली SBKF इंटरनेशनल गेम्स, जिसमें ये बुजुर्ग एथलीट कैटेगरी जो है उसमें इन्होंने पार्टिसिपेट किया, और उसके बाद ये जो इन्होंने 4 गोल्ड मेडल जीते हैं इस 50 साल की उम्र में, ये सब आप लोगों के लिए एक वेकअप कॉल है कि सुबह उठ के दौड़ लगाना शुरू कर दें, वरना 50 साल की उम्र तक आपका कुछ बाकी नहीं रहेगा। और जनाब इन्हें देखें हरमीत, 50 साल की उम्र में क्या परफॉर्मेंस, क्या गोल्ड मेडल, क्या दौड़। और अगर हम बात करें 100, 1500, 3000 एंड 5000 मीटर की ये रेस जो उन्होंने जीती है, ताल्लुक जनाब फैसलाबाद से है।
اور پھر فیصل کے علاقے سمندری سے ہے. تو سمندری اگر ہم ان علاقوں کی خاص طور پہ بات کریں تو یہ 8ویں SBKF جو ہے گولڈ میڈل جیتنے کے بعد. اچھا میں آپ کو بیسیکلی انتظار اسی چیز کا کر رہی تھی کہ آپ ذرا پکچر سامنے آ جائے تو آپ کو پکچر کافی حد تک کلیئر ہو جائے کہ ہم نوجوانوں کی اور ان کے کھیل کے میدانوں کی پرفارمنس کی بات تو بہت کرتے ہیں لیکن ایج از جسٹ اے نمبر. یہ ایک ڈیجٹ ہے, اس کا کوئی لینا دینا نہیں ہے آپ کے کسی شوق سے, اس کا کوئی لینا دینا نہیں ہے آپ کے کسی پیشن سے, اس کا کوئی لینا دینا نہیں ہے کسی گیم کی کیٹیگری سے. اور اگر ہم بات کریں یہ 5000 میٹر ریس جو کہ اس میں کیٹیگریز 100 کی بھی ہیں, 1500 کی بھی ہیں, 1000 کی بھی ہیں, 5000 کی بھی ہیں. اس میں بیسیکلی ایج کیٹیگری ہوتی ہے اور یہ ہے بزرگ ایتھلیٹ کیٹیگری جس میں جناب انہوں نے ایک نہیں اکٹھے 4 گولڈ میڈل جیتے ہیں اور پھر ایک خوبصورت سا سجدہ کیا, پاکستان کا فلیگ ہاتھ میں اٹھایا اور پاکستان کو پوری دنیا میں اس کیٹیگری میں نہ صرف ریپرزینٹ کیا, پیشن کو بھی ہرمیت کمپلیٹ کیا. جو اسمائل ان کے چہرے پہ ہے نا اس عمر میں, پراؤڈ والی, یہ چاہیے ہمیں آپ کے چہرے پہ اس عمر میں خاص طور پہ. نہیں, آپ نے درست بات کی کہ اگر آپ کی فٹنس ہے اور آپ خیال رکھتے ہیں صبح سویرے تھوڑی سی بہت دوڑے مار لیتے ہیں. میری تو اپنی عادت میں نے بنائی, آپ اپنی بھی بنا لیں. ویسے آپ نے بھی بنائی ہے یوگا شروع کر کے, لیکن جتنے دیکھنے والے اس میں کوئی شک نہیں کہ جب آپ کی فٹنس ہوتی ہے تو پھر عمر کا کیا ہے بھائی. ہم نے دیکھا ہے کہ 120-110 سال میں دوڑتے ہوئے لوگوں بزرگوں کو دیکھا ہے, تو 50 سال تو اتنی زیادہ عمر نہیں ہے. اور پھر اگر ہم ان کو دیکھیں تو وہی اگر آپ ایک طرف تو ہم دیکھتے ہیں کہ 50 سال میں بہت سے جن کو آپ بزرگ کہہ رہی ہیں تو وہ مائنڈ کر جائیں گے, کیونکہ ایک طرف ہم اگر چاہے وہ لالی ووڈ کی انڈسٹری ہے یا بالی ووڈ کی انڈسٹری, اس میں 60 کے جو بزرگ ہیں وہ بھی نوجوان نظر آ رہے ہیں. اور آپ ایسے میں ہمارے اسپورٹس مین کو کیسے بھول سکتی ہیں. بہت سارے ایسے جو ہیں آج بھی 70s میں بھی بڑے خوبصورت اور ڈیشنگ نظر آتے ہیں. سو بابا جی جو ہے, بابا جی کو بابا جی نہیں کہہ سکتے, بابا جی ہون بھی جوان ہے لیکن کمال کر دیا ہے بھائی اس عمر میں. اپنے آپ کو فٹ رکھنا اور بھائی کچھ چیزیں جو آپ کو پتا ہوتا ہے کہ بھئی اس وقت جو پیناڈول اور مختلف انسولین لینے کا ٹائم ہمارا شروع ہو جاتا ہے, لیکن بابا جی نے اس کا خیال نہیں رکھا, کمال کر گئے. لیکن آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ اگر ہم انسپریشن کی بات کریں تو جن لوگوں سے ہمیں انسپریشن لینی چاہیے, خواہ ان کا تعلق کسی بھی ملک سے ہو, انسپریشن از اسٹل انسپریشن. تو 50 سال کی عمر کی جو ہم شلپا شیٹی کو دیکھتے ہیں, ملائکہ اروڑا خان کو دیکھتے ہیں, جناب صبح اٹھ کے کچھ نہ کریں, دوڑ بھی نہیں لگانی نا تو اپنے بستر پر ہی 5 سے 10 منٹ کا یوگا ضرور کریں. ٹیک اے ڈیپ بریتھ, we just have to take a break. ہم ایک بریک لے کے واپس آتے ہیں. Welcome back after the break. So let's talk about daily dose of good morning public. آج کا ڈوز اگر ہم بات کریں نا تو ڈیلی ڈوز کا یہ سیگمنٹ بیسیکلی آپ کو فریش ڈوز دینے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ یہ وہ دوائی ہے جو آپ نے روزانہ لینی ہے, اور اس کا مقصد صرف یہ ہے کہ آپ اس طرف چلے جائیں کہ اگر آپ کے دماغ میں کوئی چیز, کوئی آرٹ آپ کے اندر, کوئی اسکل آپ کے اندر ہے تو یہ بیسیکلی آپ دے اس بات کا اندازہ کریں کہ تمام چیزیں جو ہیں وہ آپ کو بتانے کا مقصد صرف یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کے گھر میں کوئی بچہ, کوئی بڑا کسی آرٹ میں, کسی ریکارڈ بنانے کے قابل ہے تو جناب اس کو اس ڈیلی ڈوز کا حصہ بنائیں. لیکن اب چونکہ یہ ہمارا ڈیلی ڈوز کا سیگمنٹ ایسا انٹرسٹنگ سیگمنٹ ہے کہ بچے سے بہت پسند کرتے ہیں, لیکن آل دو ہرمیت پتہ نہیں چلا کہ یہ سمر ویکیشنز کب ختم ہو گئی ہیں. بیک ٹو دا اسکول, بیک ٹو دا روٹین والی لائف جو ہے وہ دوبارہ سے شروع ہو گئی ہے. لیکن اب بچوں کی جگہ اب بچے گھر کے بڑے جو ہیں وہ دیکھنا شروع کر دیں, بٹ آل دو ہمارے بچوں کا یہ فیوریٹ سیگمنٹ ہے. تو اب پہلی خبر جو میں آپ کو دینے جا رہی ہوں, نارملی ایسی خبریں بچے جو ہیں وہ سٹوریز میں زیادہ سنتے ہیں, لیکن یہ ایک ریئل سٹوری ہے جو کہ میں آپ سے شیئر کروں گی. درخت اگر ہم بات کریں تو لگانے بھی چاہیے, اور گارڈننگ بہت سارے لوگوں کا ایک فیوریٹ مشغلہ بھی ہوتا ہے, لیکن ایک ایسا درخت میں آپ کو دکھاؤں گی جسے ہم ڈریگن ٹری کہتے ہیں. اچھا ویسے دیکھتے ساتھ ہی اس بات کا اندازہ آپ کو ہو گیا ہوگا کہ جب بچوں کو اگر آپ کو نا کہ آپ نے ایک اچھا سا درخت بنانا ہے اور اپنی پینٹنگ بک میں اس کو بنانا ہے تو زیادہ تر لوگ اس طرح کا ہی درخت بناتے ہیں, مطلب اس کی شیپ ایسی ہوتی ہے. لیکن جناب اس کی ریالٹی ہرمیت یہ ہے کہ یہ ڈریگن ٹری ہے, اور ایسے درخت جن سے خون کے رنگ کا شہد نکلتا ہے, اور اس کے اتنے فائدے ہیں کہ اگر میں آپ کو فنگر ٹپ پہ گنوانا شروع کر دوں تو میں شروع کرتی ہوں اس کی جڑ سے. ہرمیت اس کی جڑ جو ہے اس سے بیسیکلی بہت سی ایسی مہلک بیماریاں ہیں جن سے علاج معالجے کی دوائی بنتی ہے. پھر آ جاتے ہیں اس کی لکڑی پہ جو بہت ساری صنعتوں پہ استعمال ہوتی ہے. پھر ذرا سا اوپر جاتے ہیں اس درخت کے تو اس کی پتوں کی بات کر لیتے ہیں. ہرمیت اس کی پتیوں سے بنتی ہے رسی, اور پھر ذرا سا اوپر جائے تو جو اس کا ویو ہے, ہم اس کی چھتری نما شیپ کو کیسے بھول سکتے ہیں. بہت سارے ایسے حشرات جنہیں ہم کہیں, بہت سارے چرند پرند, بہت ساری ایسی سخت شعاعیں جو کہ سورج سے نکلتی ہیں جو کہ آپ کے لیے نقصان دہ ہو سکتی ہیں, ان سے بچاؤ کے لیے یہ سارے چرند پرند اور بعض اوقات انسان بھی اس چھتری کے نیچے سایہ لیتے ہیں, اور یہ بہت ساری چیزوں سے محفوظ رکھتی ہیں انسانوں کو بھی
اور جانوروں کو بالکل بھی. सुहा, आपको याद होगा कि मुझे ना हमारे एक स्टार थे, बल्कि हैं अभी भी हैं, उनकी एक वीडियो मैंने देखी थी और उसके बाद उन्होंने कुछ इस किस्म की वीडियो वायरल काफ़ी वायरल हुई थी कि जाहिर बात है वो स्टार हैं, तो उसमें इसी दरख्त का जिक्र था. और फिर आपको पता है कि हमने कहानियाँ बड़ी जुड़ी होती हैं इसके साथ, रिलेटेड कहानियाँ बड़ी ज़्यादा होती है कि भैया दो जो मोहब्बत करने वाले थे उनको यहाँ पे कत्ल किया गया और फिर दरख्त जब उगा तो अब दरख्त जो है उससे खून टपकता है. इस किस्म की कहानी आपने दुरुस्त फरमाया बेतहाशा है, लेकिन इस दरख्त की जो खूबी है, बहुत सारी ऐसी खूबियाँ इसमें जो आपने अभी जिक्र किया बेतहाशा है. और हमें इसमें कोई शक नहीं है कि जितने भी दरख्त हम देखते हैं, हर दरख्त दूसरे दरख्त से काफ़ी मुनफरिद होता है, मुख्तलिफ होता है, उसकी खूबियाँ और खामियाँ अपनी जगह. लेकिन हाँ, इस किस्म की चीज़ें जब सामने आती हैं तो कहानियाँ बड़ी जुड़ी जाती हैं. लेकिन बहरहाल ये जो दरख्त है जिसका आपने बड़ी ज़बरदस्त तफसीलन आपने इस पर गुफ्तगू की, आपको पता है कि अगर आप जाती हैं या हम फिर उस इलाकों में जाएं जहाँ पे अंजीर के दरख्त बहुत ज़्यादा होते हैं, आप उसको हल्का कट लगाएं तो भैया आपको वहां पे हल्का हल्का दूध जो है वो टपकता नजर आएगा, बिल्कुल वाइट लिक्विड जो है वो नजर आएगा. तो कुदरत ऐसे के बहुत सारे खूबसूरत दरख्त जो हैं शाहकार है ना हाँ. हरमीत. क्या ही हम बात करें, अगर मैं इस पिक्चर की डिपिक्शन की बात करूँ ना तो आपने तो चलिए अपनी डिपिक्शन दे दी, लेकिन इससे बज़ाहिर देखने में ये भी नजर आता है कि देखो कितना खतरनाक और डेंजरस और बड़ी ऐसी जालिम से फील आ रही है इसको देख के कि दरख्त के अंदर से खून रिस रहा है. लेकिन जनाब आप इसका कहने का मतलब ये है, इस पिक्चर की एक रुख ये भी है कि देखने पे मत जाया करें. अब इसके फ़ायदे कितने हैं मैंने गिनवा दिए ना आपको. तो बाज़ वक़्त पिक्चर जो आपको नज़र आ रही होती है वो होती नहीं है, बहुत सारे फ़ायदे भी होते हैं बहुत सारी चीज़ों को. तो बज़ाहिर देखने में जो चीज़ जैसी नज़र आ रही है उसको वैसा परसीव ना करें, तस्वीर का दूसरा रुख भी ज़रूर देखें. हम भी जनाब अगली खबर पर चलते हैं. अगली खबर जो है बेसिकली आजकल हरमीत डाइट कॉन्शियस लोगों की एक बहुत बड़ी तादाद मार्केट में है जो कि बताती रहती है सब्जियां खाएं, कच्ची खाएं. अच्छा, दो तरह के लोग होते हैं. एक होते हैं जो हाई प्रोटीन डाइट लेते हैं, मतलब गोश्त खोरी बहुत ज़्यादा करते हैं और कहा जाता है कि वो डाइट अच्छी भी होती है. और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो सब्जियां बहुत खाते हैं जिन्हें वीगन डाइट कहते हैं. तो ये जो बहुत सारी वीगन लड़कियां खासतौर पे आजकल कहा भी जाता है कि कच्ची सब्जियां खानी चाहिए, बहुत ज़्यादा पकाना नहीं चाहिए, भूनना नहीं चाहिए, जो कि हमारे घरों में नॉर्मली लाहौर में ज़्यादा किया जाता है, खाबों के शौकीन जो होते हैं. लेकिन कच्ची सब्जियां और फल खाने वाली ये रूसी इन्फ्लुएंसर है, फूड इन्फ्लुएंसर अगर इसमें कहूँ तो वो परफेक्ट एक टर्म होगी. अच्छा, वो खुद साख्ता फाके करती रही, सिर्फ सब्जियां खाती रही और हरमीत इतनी कमज़ोर हो गई कि उनके अपने अंदर का दरख्त जो है वो कट गया. मतलब अल्लाह के पास चली गई हैं, वो प्यारी हो गई हैं अल्लाह को सिर्फ सब्जियां खाने की देखो वजह से. वो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं ना कि बेचारी का चेहरा जिस तरह जाहिर बात है कि इतनी कमज़ोर हो गई थी, वो बिल्कुल सूखी सड़ी भिंडी जब इंसान देखता है बाग में, तो जाहिर बात है जब आप इस किस्म की खुराकों पे आते हैं और फिर कोशिश होती है. और आपने देखा है कि बहुत सारे लोग यूट्यूब को फॉलो करके कहते हैं कि भैया हमने अपना वेट जो है ना वो कम करना है और कहीं ना कहीं मुख्तलिफ डाइट प्लान जो है उसको बना के फिर उस पर अमल दरामद किया जाता है. लेकिन हमने देखा है कि कैसे कैसे उनका चेहरा बिगड़ता है, उनकी तबीयत बिगड़ती है, फिर वो दोबारा आते हैं. लेकिन बहरहाल हमने ये रुझान भी हमने बहुत ज़्यादा देखा कि भाई कच्ची जो सब्जियां हैं उनको चबाना चाहिए. वैसे तो हल्की फुल्की बॉइल्ड हो तो उसका स्वाद ही कुछ और होता है. उसे ज़्यादातर चाइनीज़ का जो सूप होता है जो हल्का, या जापानीज़ सूप जितना भी हो अगर उसकी बात की जाए, तो वो जब बॉइल्ड होता है उसको वो सब्जी खाना और सूप पीना उसका अलग टेस्ट होता है. लेकिन बहरहाल कच्चियाँ जो है कच्ची सब्जियां चबाना ज्यादा. लेकिन हरमीत आप इस बात का अंदाजा करें ना कि ये पैगाम भी लोगों को साथ दे दे कि ठीक है, आपको अगर वीगन है, कच्ची सब्जियां खाते हैं, थोड़ा सा उबाल के खाते हैं, किसी सूरत में भी खाते हैं, भाई आपके जिस्म को कार्ब्स भी चाहिए, प्रोटीन भी चाहिए और आपके जिस्म को ये सब्जियां भी जो आप कच्ची या पका कर खा रहे हैं आपको सब कुछ चाहिए. इट्स अ ह्यूमन बॉडी. तो ये सारी नीड्स जो है उसको ग्रेजुअली ज़रूर पूरा किया करें. जो भी डाइट करें हर चीज़ को खाने का हिस्सा बनाएं, ऐसे ना करें कि आप अपनी जान से ही जाएं. तो ये भी अब इनकी वालदा कहती है इस हवाले से बैलेंस रखना होगा. तो अब देखिए इनकी वालदा इस हवाले से काफ़ी परेशान है. वो कहती हैं कि हमें नहीं पता था, कि डॉक्टर के पास भी नहीं जाती थी, बस सब्जियां खाती थी. उनको लगता था कि सब्जियां खाना बेस्टेस्ट वे है एक हेल्दी लाइफ का. तो भी अब ये मसला बहुत ख़राब हो गया, इतना ख़राब हो गया कि मसला ख़त्म ही हो गया. तो आप प्लीज़ ऐसे ना करें. अच्छा जी, आगे बढ़ते हैं. मसला खत्म हो गया, बिल्कुल मसला ही खत्म हो गया. अच्छा, आगे बढ़ते हैं, अगली खबर पर चलते हैं. ऐसा कैसे हो सकता है कि डेली डोज में हम पाकिस्तान से मुंसलिक खबर ना डालें. तो बलोचिस्तान आपको लिए चलते हैं जहाँ पर कोयटा में हमने आपको एक ऐसा म्यूजियम दिखाना है जिसमें 100 साल पुराना असलहा रखा गया है. बल्कि आप एक सदी देखो ना, मन
पूरी एक सदी है, और अगर पूरी एक सदी में अगर आप पुलिस सिस्टम की बात करें, असलहे की बात करें, उसकी एडवांसमेंट की बात करें, अपग्रेडेशन की बात करें, तो हरमीत तलवारों से सिलसिला शुरू हुआ और आज हम वेल इक्विप्ड अपनी आर्मी को देखते हैं या अपनी पुलिस फोर्स को देखते हैं। तो 100 साल से जो चीज़ें आलात के तौर पर इस्तेमाल करती रही है हमारी पुलिस फोर्स, वो तमाम की तमाम इस म्यूज़ियम में डिस्प्ले में पड़ी हैं। तो अगर आप कोयटा जाएँ तो इस म्यूज़ियम को ज़रूर विज़िट करें। बिल्कुल, आपने दुरुस्त फरमाया कि जो सिलसिला शुरू तलवार से कहाँ, अगर आप जाएं तो पहले जानवरों की मुख्तलिफ हड्डियाँ इस्तेमाल होती थी और फिर तलवार और फिर बंदूक, और अब जो ये सिलसिला है मुख्तलिफ किस्म से हम जो टेक्नोलॉजी देख रहे हैं और जिद्दत देख रहे हैं उसमें भी बड़ी तेज़ी आ रही है। लेकिन बहरहाल बलूचिस्तान की तारीख बहुत पुरानी है, और फिर वहाँ के अवाम की बात की जाए, वहाँ लोगों की बात की जाए, तो एक तो खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान की कल्चर जो है वो काफ़ी एक दूसरे से मिलते जुलते हैं। और उसकी वजह यही है कि एक तरफ तो पठान फिर बलोच, तो वो दोनों कौमें कहीं ना कहीं जंगजू कौमें भी इनको कहा जाता है, और काफ़ी मैदान में उन्होंने जहाँ भी उतरे हैं तो मैदान में जीत ही इनको मिली है। तो ये भी कहीं ना कहीं वो असलहा फिर तलवार, और कहीं ना कहीं इसको पख्तूनों की ज़बान में जेवर भी कहा जाता है। लेकिन बहरहाल अब हम वो सारी चीज़ें एक म्यूज़ियम में अगर हम देखते हैं कि वो रिलेटेड है, उस तारीख़ के साथ जुड़ी है, उस तारीख़ के साथ कि वो मुख्तलिफ नस्लों ने मुख्तलिफ तरीके से उन तमाम तरह असलहे को इस्तेमाल की, और फिर वही चीज़ को आप एक म्यूज़ियम की शक्ल में एक ऐसी जगह में आप सेव कर लें ताकि आने वाली जो नस्लें हैं। लेकिन बहरहाल अच्छी चीज़ है और इसी को देखना ज़रूर है। लेकिन ख्वाहिश मेरी यही है कि असले से बेटर है कि हम कलम पर ज़्यादा जोर दें और ज़्यादा खर्चा कलम पर करें। जो हमने बचपन में सुना है कि तलवार से ज़्यादा जो धार है कलम की होती है, लेकिन अफसोस खर्चा इस पर नहीं हो रहा है। हरमीत बहुत खूबसूरत बात की है, और इसी बात से जो है वो डेली डोज को मैं कंक्लूड करती हूँ कि आपका कलम उससे बड़ा कोई आला नहीं हो सकता जिससे आप किसी भी किस्म की जंग लड़ सकते हैं या किसी भी किस्म की जंग को जीत सकते हैं। तो कलम और किताबें पढ़ें, ये मेरे ख्याल से वो वाहिद चीज़ है जो इस कौम को तरक्की की जानिब गामजन कर सकती है। लेकिन हरमीत, कलम तो हमने उठा लिया, लिखना भी शुरू कर दिया, बोलना भी शुरू कर दिया, लेकिन क्या करें, हम रहते हैं इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में जिसमें बहुत सारी अक़दार को हमें फॉलो करना पड़ता है। हाँ, अलबत्ता किसी भी मुल्क में आपके मीडिया को, चाहे वो सोशल मीडिया हो, चाहे वो प्रिंट मीडिया हो, चाहे वो डिजिटल मीडिया हो, कंट्रोल रखना चाहिए, इसमें कोई दो राय नहीं है। आपको हर चीज़ को चेक एंड बैलेंस के साथ चलाना चाहिए। लेकिन कंट्रोल्ड मीडिया, इसके लिए अब अगर हम देखें तो हमारी ये हुकूमत जिसे हम पीडीएम की हुकूमत कहते हैं, जो कि कोलेशन है 12 से 13 गवर्नमेंट्स की और 12 से 13 जमातों का, लेकिन अब ये क्या हो रहा है, जाते जाते उजलत में ऐसे बिल मंजूर किए जा रहे हैं कि निस्फ सेंचुरी मुकम्मल कर ली हमने। 27 जुलाई की बात करूँ तो 24 बिल पेश किए, 28 जुलाई की बात करूँ तो कितने बिल पेश किए, 29 बिल पेश किए, 13 तो सेनेट ने मंजूर कर लिए हैं। टॉप ऑफ दी ऑल बात कर लेते हैं सिर्फ 2 ऐसे बिल्स की जो कि अभी इस वक्त मुअम्मा बने हुए हैं। अगर ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के सेक्शन 11 की बात करूं, उसकी ज़ेली शिक मतलब 1-2 की अगर मैं बात करूं, उसके मुताबिक हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज हरमीत कभी भी किसी भी वक्त कहीं भी जाकर तलाशी ले सकती हैं, वहां से मिलने वाले आलात और दस्तावेजात को। मुझे बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि मैं एक तरफ तो शुमाली कोरिया को जब देखता हूं और वहां पे किम जोंग उन को देखता हूं और उनके फादर को देखता हूं, यानी उनका एक कानून था कि जब उनके वालिद साहब की डेथ हुई तो किम जोंग ने ऑर्डर दिया कि जो ना रोया तो उसको लटका दो फांसी पर, और फिर जो ना रोया और जो ज्यादा रोया उसको इनाम मिला। यही सिचुएशन आजकल यही, आप ऑफिशियल सीक्रेट की बात की जाए तो भैया हमारी इंटेलिजेंस के गुण पूरी दुनिया गाती है। अब हमारे इंटेलिजेंस इदारों से अगर ये काम लिया जाएगा कि गली कूचों में किसी शख्स को भी पकड़ लिया जाए, किसी को भी धर लिया जाए, किसी से, अगर साफियों की मैं बात करूं, मेरे बहुत सारे लोगों के साथ ताल्लुकात हैं, मेरी फैमिली जो है वहां पे दिल्ली में, मेरी नानके दिल्ली में रहते हैं। अब अगर वो मुझे कॉल करते हैं तो मुझे क्या पता है कि मेरे जो मामा है या मामा का बेटा है वो कहीं रॉ के लिए काम करते, मुझे तो नहीं अंदाजा ना। लेकिन ऐसे में मुझ पे वही धावा बोल दिए जो उठा दिया जाए और फिर मेरा पता ना चले। इसी तरह बहुत सारे साफी जाते हैं, मिलते हैं, एम्बेसडर्स के साथ मिलते हैं, ओवरसीज पाकिस्तानियों के बिजनेस हैं, हिंदुस्तान के साथ साथ बांग्लादेश और दीगर ममालिक के साथ हमारे बिजनेस है। कराची में बहुत ज्यादा लोग हैं जिनके अच्छी खासी फैक्ट्रियां हिंदुस्तान में हैं, तो उनका जो आना आपने सहाफियों की बात की है, आपने ई सेफ्टी और डाटा प्रोटेक्शन की बात की, आपने बिल की बात की, इसमें जुबान बंदी का एक बड़ा वाज़ेह आंसर है, डाटा प्रोटेक्शन और ए सेंसरशिप को क्लियर नहीं किया गया। एक्सपर्ट राय ले लेते हैं इस पे, ऑब्वियसली हम तो साफी हैं, इस हवाले से जरूर बात करेंगे। इम्तियाज गुल साहब हमारे साथ मौजूद है, सीनियर एनालिस्ट, उनको आज के प्रोग्राम में हम खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर।
जी अस्सलाम वालेकुम। सर थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस दिस मॉर्निंग। सर जो मिरास ये आज की गवर्नमेंट छोड़ के जा रही है, मेरे ख्याल से पीटीआई की मिरास जो अब लोग भूल जाएंगे। सर उजलत में जाते जाते निस्फ सेंचुरी मुकम्मल कर ली, ऐसे ऐसे बिल और ऐसे ऐसे तरमीम पेश की हैं कि अब आगे देखने में ये नज़र आ रहा है कि जो मुतासर होंगे वो आमवाम भी होगी, सहाफ़ी भी होंगे और आने वाले वक्त में ये खुद भी होंगे। सर आप क्या समझते हैं, इतने सारे बिल ये क्या किस चीज़ की तैयारी कर रहे हैं? हमें आपको चुप कराने के लिए। सही बात है सर। जिस अंदाज में मैं भी सुबह पढ़ रहा था कि सेनेट में भी कल बड़ा हंगामा हुआ, रज़ा रब्बानी साहब ने तो वो बिल फाड़ ही दिया Yes. सिरे से। पहली मर्तबा बड़ी उन्होंने जुर्रत का मुजाहरा किया। जब 21वीं तरमीम पे तकरीर वो कर रहे थे तो उस वक्त तो तकरीबन रो पड़े थे। उस वक्त उन्होंने दस्तखत कर दिए थे, बस उसकी हिमायत कर दी थी। लेकिन इस मर्तबा उन्होंने कहा कि मैं तो यहाँ लेजिस्लेशन के लिए आया हूँ, किसी दरबार में नहीं, लिहाजा मैं इस बिल को फाड़ रहा हूँ। उन्होंने सबके सामने ये जो बिल फाड़ दिया। तो बड़ी अच्छी बात है, उन्होंने हिम्मत का मुजाहरा किया और उसमें मैं समझता हूँ कि उन तमाम सेनेटर मुश्ताक हैं इसके जमात इस्लामी के, उन्होंने भी गुज़िश्ता चंद दिनों से बड़ी हिम्मत का मुजाहरा किया है। तो ये अच्छा है, आपने जो विजुअल्स भी चला दिए बहुत अच्छा किया कि ये उन सब लोगों के लिए जो इस वक्त इस पार्लियामेंट का हिस्सा हैं, बड़ा शदीद किस्म का ताज़ियाना है कि इन्होंने अपने हाथों से वो आज़ादियाँ इन्होंने हवाले कर दी हैं इदारों को, जो कि हम सब ने बड़ी मुश्किल से मेहनत करके मुजद्दोजहद करके हासिल की थी, जिनका जिक्र फिर आइन में हुआ। आर्टिकल 8 से आर्टिकल 25 तक आइन के जो है वो बुनियादी हुकूक से मुताल्लिक है। यानी और ये जो बिल आए हैं, जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट में इन्होंने तरमीम की हैं, उसमें बराह रास्त जद पड़ती है उन तकरीबन 17-18 वो आर्टिकल बनते हैं जो जिनका बुनियादी ताल्लुक आपकी हमारी आज़ादी से है, बाइज़्ज़त ज़िंदगी से है और तहफ़्फ़ुज़ बुनियादी हुकूक। तो वो इन सब के लिए बड़े शर्म की बात है। मतलब वो कि आज एक समिट भी हो रहा है, सेनेटर शेरी रहमान साहिबा भी उसमें होंगी और उन्होंने भी परसों कौमी असम्बली में बड़ी अजीब व गरीब एक तोजी पेश की थी। तो बतौर पाकिस्तानी मैं आपको बताऊं, मैं शायद पहले भी जिक्र हुआ था कि मैं जर्मनी में 3 साल रहा, 1988 में वापस आया, 27 साल की उम्र, और मैं इस उम्मीद से आया था कि ये मुल्क भी जर्मनी की तरह तरक्की करेगा। लेकिन अंदाज़ा लगाइए आज मुझे 37 में वापस आए हुए, और मैं क्या देख रहा हूँ कि जो हमारा 1952 का मिलिट्री आर्मी एक्ट है उसको मज़ीद एम्पावर कर दिया है हमारे उन सियासतदानों ने, जो कि थकते नहीं थे ये कहते कहते कि हम सिविलियन बालादस्ती के लिए काम कर रहे हैं। तो बड़ी एक सर सॉरी फॉर द इंटरप्शन, इसी नारे को मैं आज सर चाहती हूँ कि एक दफ़ा मैं दोबारा भी सेकंड करूँ कि जब ये हुकूमत आई तो नारा ये था कि एजेंसीज़ को हम मातहत करेंगे पार्लियामेंट के और पार्लियामेंट को खुद मुख्तार करेंगे। लेकिन सर ये जो आपका ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट का है सेक्शन 11 जिसकी ज़ेली स्ट्रिक 1-2 जो है सर, उसके मुताबिक आपकी इंटेलिजेंस एजेंसीज कभी भी कहीं भी किसी भी वक्त कहीं भी जाके किसी भी शख्स की तलाशी ले सकती हैं, वहाँ से कोई दस्तावेज़ात पकड़ सकती हैं, आलात ले सकती हैं। मतलब आप अगर उनका काम सर काम ये नहीं है ना, मतलब सूट नहीं करता ये चीज़, बहुत एक छोटी बात है वैसे ये। तो आप क्या समझते हैं कि इस तरह की अमेंडमेंट्स ये प्रायोरिटीज़ हैं, ये इससे क्या होगा? देखिए वो तो दूर की बात है, कल चूंकि पैमरा का भी तरमीमी बिल पास हुआ है, तो अभी जो आप बातें कर रही हैं ना, उन कवानीन के तहत जो गुज़िश्ता 3-4 दिन में पास हुए हैं, उनके तहत अभी जो आप बातें कर रही हैं ये भी नहीं कर सकते। अगर FIA का, IB का या SI का कोई अफसर ये कह दे कि ये बातें किसी के कहने पे हो रही हैं, किसी गैर मुल्की एजेंट के ईमा पे हो रही हैं, हमें शक है, उस शक की बुनियाद पे कल आप फिर यहाँ पे नजर सर हमीद ने तो अभी से चुप होने की प्रैक्टिस कर ली है। एक चीज मैं जानना चाहूंगा, दो अगर एक तरफ आर्मी चीफ को अगर हम देखें ज़राअत के हवाले से बड़ा जो है इकदाम उठाया गया है और बहुत सारी चीजों के हवाले से, और कल जो कहा गया कि ट्रिलियन मादनियात के हवाले से कहा गया, बाहर जो लोग हैं उनको इन्वेस्टर को लाना है। एक तरफ हम इन्वेस्टर को लाने की बात कर रहे हैं और हम देख रहे हैं कि इस वक्त एक पेज पे हैं माशी मामला से निपटने के लिए, लेकिन अगर हम इन्वेस्टर को ले आते हैं और ऐसे में इस
قسم کی قوانین کو لے آتے ہیں, لاگو کرتے ہیں, تو وہ کیا انویسٹر کیا ادھر انویسٹمنٹ کرنے کو تیار ہوں گے؟ they are interested or not. دیکھیں جی, جو انویسٹمنٹ کرنے کے لیے جو لوگ آتے ہیں وہ ایک سازگار سیاسی ماحول چاہتے ہیں, وہ ایز آف ڈوئنگ بزنس چاہتے ہیں. یعنی ہمارے اس شہر اقتدار میں چینی نائب وزیر اعظم آئے تھے جو کہ ہائرارکی میں کوئی 13ویں نمبر پہ آتے ہیں چین کے. وہ شاید منت سماجت کر لی ان کی, ہم آ گئے کہ سی پیک کے 10 سال ہم یہاں منا لیں. پھر اسے اگلے جس دن وہ یہاں سے جا رہے تھے کمرشل فلائٹ لے کے گئے ہیں, کمرشل فلائٹ میں آئے تھے, کمرشل فلائٹ سے گئے تھے. اندازہ لگائیے کہ دنیا کی دوسری بڑی اقتصادی قوت اور اس کا نائب وزیر اعظم کمرشل فلائٹ کے ذریعے آ جا رہا ہے. ہمارے ہاں وہ لوگ جو پھر 1 اگست کو جو لوگ آئے جس میں پاکستان منرل سمٹ ہو رہا تھا, اس دن اسلام آباد بند تھا. باقاعدہ نوٹیفیکیشن کے ذریعے اسلام آباد کے بینکس, دکانیں, تعلیمی ادارے بند تھے. تو آپ میسج کیا دے رہے تھے جو کیونکہ یہ کہا گیا کہ بہت بڑے بڑے انویسٹر پاکستان میں آ رہے ہیں اس پاکستان منرل سمٹ کے لیے, تو اس میں پیغام کیا گیا کہ یعنی آپ ایئرپورٹ سے لے کے ریڈ زون تک, سرینا ہوٹل تک, آپ ان لوگوں کو تحفظ نہیں فراہم کر سکتے. اگر آپ یہ نہیں کر سکتے تو پھر وہ آپ انویسٹمنٹ وہ کیسے کریں گے؟ بالکل ٹھیک سر, بالکل ٹھیک. بڑی سمپل سی بات ہے. تو جو میسیجنگ ہے نا وہ انتہائی اہم ہوتی ہے. آپ کے 1 گھنٹے کی تقریریں کرنے سے جو ہمارے وزیر آ جاتے ہیں پونا گھنٹہ ان کو کچھ لگتا ہی نہیں ہے. وہ سمجھتے ہیں وہ دوسرا فیڈل کاسٹرو ہیں جو کیوبا کے صدر ہوتے تھے اور 2-3 گھنٹے تقاریر کرتے تھے. تو ہمارے کچھ وزیر ہیں وہ بھی یہی کام کرتے ہیں بغیر یہ سوچے ہوئے کہ لوگ تقریروں کی بنیاد پہ سرمایہ کسی دوسرے ملک میں منتقل نہیں کرتے, پارک نہیں کرتے ہیں, جب تک انہیں ان کے اپنی ایمبیسیز, جب تک ان کے اپنے اکانومسٹ جو ہیں, ان کے تجزیہ کار ہیں جو ایمبیسیوں میں بیٹھے ہوتے ہیں, وہ ان کو نہ کہیں. آپ کی تقریروں سے کوئی کنونس نہیں ہوگا. سر ویری ویلڈ, آپ کا پوائنٹ بہت زبردست ہے, آپ نے اس حوالے سے کیا سر, تھینک یو سو مچ. اور ایک بات بالکل ٹھیک ہے کہ ہم بل پاس منظور کرانے سمیت سیاسی اور معاشی صورتحال سے پوری دنیا کو کیا پیغام دے رہے ہیں؟ کیا آنے والا وقت مزید مشکل کر دے گا ہمارے اس امیج کی وجہ سے؟ یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. ایک بریک لینی ہے, کوئک بریک ہے, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. جسٹ کیپ واچنگ گڈ مارننگ پبلک. Welcome back after the break. So basically we are in the second hour of the show. اور شو کے ورکنگ آورز اور ورکنگ ڈیز کے مطابق 5 اگست کو ہرمیت چکے ہمارا شو نہیں ہوگا. لیکن آج اگر ہم بات کریں 5 اگست ایسا تاریخ ساز دن, وہ دن جس میں ہم اگر بات کریں جموں کشمیر کی, اگر ہم بات کریں مقبوضہ کشمیر کی, یہ وہ 2 ایسے الفاظ ہیں جس کو ہم جب بھی یاد کرتے ہیں, جب بھی دیکھتے ہیں تو تکلیف اس بات کی ہوتی ہے کہ ہم آج تک اس پلیٹ فارم جس پہ ہم بیٹھے ہیں اس پر بات کرنے کے علاوہ ہم کیا کر سکتے ہیں, ہم کس طرح سے اظہار یکجہتی کر سکتے ہیں. 5 اگست یوم استحصال کشمیر کے طور پر پاکستان سمیت پوری دنیا میں منایا جائے گا. لیکن اگر ہم اپنی بات کریں تو چلے ہمارے پاس تو اس طرح کی پاور یا اقتدار یا اختیار نہیں ہے, لیکن جن اداروں کے پاس, جن شخصیات کے پاس, جن سیاستدانوں لیڈران کے پاس یہ اختیار ہے, ہم اب تک کشمیری بہن بھائیوں سے اظہار یکجہتی کے علاوہ کیا کر سکے ہیں. اگر 5 اگست کی بات کی جائے, 2019 میں اگست میں قانونی حیثیت کشمیر کی جو ہے اس کو کس طرح سے پامال کیا گیا, کس طرح سے وہاں پر جعلی ڈومیسائل کے اجرا سمیت زمینی اور جائیدادی معاملات میں ایسی غیر قانونی تبدیلیاں اور ترامیم کی گئی, جس کے بعد جو حیثیت ہم کشمیریوں کی دیکھ رہے تھے اس کو ختم کرنے کے لیے, سلب کرنے کے لیے, ضبط کرنے کے لیے جو اقدامات بھارت کی جانب سے اٹھائے گئے, اس کو ہم یوم استحصال کشمیر کے طور پر 5 اگست کو مناتے ہیں. اور ہرمیت اسی دن کو منانے کے لیے آج چونکہ ہم نے سیگمنٹ رکھا ہے, کیونکہ ہمارا جو 5 اگست کو شو نہیں ہوگا تو اس مناسبت سے اس سیگمنٹ میں ہم بات کریں گے. سو آپ نے تو فرمایا, اگر ہم دیکھیں آرٹیکل 35A کا نفاذ ہو یا 370 کا, اور جس طریقے سے بھونڈے طریقے سے کالے قانون کا نفاذ کیا گیا, پھر ہم کشمیروں کی بات کرتے ہیں گزشتہ 75 سال سے جس طرح وہاں پہ ظلم زیادتی ہو رہی ہیں, اور پھر اگر ہم دیکھیں نوجوانوں کو بے گھر کیا جاتا ہے, اٹھا دیا جاتا ہے, جن کا کوئی قصور بھی نہیں ہوتا اس کو بھی اٹھا دیا جاتا ہے, جس طرح چیکنگ ہو رہی ہے آپ دیکھیں. اور پھر اگر ہم دیکھیں اس بدلے میں آپ نے یہ دیکھا کہ بہار
سے جو بڑیاں ہیں ان کو اٹھوا کے وہاں پہ جو ہے ان کو کوشش کی جا رہی ہے کہ وہاں پہ زبردست طریقے، جس طرح ہم نے پنجاب میں دیکھا، پنجاب میں جب تحریک شروع ہوئی 84 میں، تب پنجاب کو بانٹا گیا، مختلف علاقے جو ہیں اس کو کاٹا گیا پنجاب سے. پھر ہم نے یہ دیکھا کہ بہار اور دیگر لوگوں سے جو ہندو تھے ان کی آبادکاریاں کی گئیں. یہی چیز ہم اب کشمیر میں دیکھ رہے ہیں، اور جس تیزی سے چیزیں بدل رہی ہیں، ایک طرف تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان کی جو سب سے زیادہ آرمی اگر آپ دیکھیں تو اسی خطے میں ہر جگہ پہ، ہر گلی، ہر کوچے میں آپ کو نظر آئے گی. اور پھر اس قانون کا جب نفاذ ہوا تو کشمیریوں کا جو حق تھا، ایک تو جو جدوجہد چل رہی ہے، لیکن ایک طرف ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اس قسم کا کالا قانون پاس کرا دینا، حالانکہ ہم نے دیکھا ہے کہ بہت ساری سی فیملیاں جو کشمیر سے ریلیٹڈ تھی، جو حکمران جماعت تھی، وہ بھی ہمیشہ ہندوستان کے یعنی دلی کے فیصلوں کی تائید کیا کرتی تھی. لیکن یہ پہلی دفعہ تھا کہ مفتی محبوبہ کی میں بات کروں، دیگر لیڈران کی میں بات کروں، وہ کھل کے ہندوستان کے خلاف آئے. اور اس قانون کا ہم نے پوری دنیا میں تو نہیں، ہمارا آپ نے جو بات کی کہ لیڈر سیاسی طور پر ہمارا اگر ٹیلی ویژن کی اسکرین پر ہم بیٹھتے ہیں، جہاں پہ ہم بیٹھتے ہیں، ہم اپنے مظلوم کشمیریوں کی آواز بلند کرتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جو پلیٹ فارم ہم سب کو ملتا ہے اس پہ بات ہوتی رہتی ہے. لیکن اگر آج دیکھا جائے، اگر ہم دیگر علاقوں، دیگر ممالک کی بات کی جائے، اور پھر آپ نے درست فرمایا کہ اس میں جو دیگر مسلم ممالک ہیں وہ کیا کردار ادا کر سکتے ہیں، یہ ایک بہت بڑا سوال ہے. حرمیت، یقیناً اسی پر ہم بات کریں گے، چونکہ اسلام آباد اسٹوڈیو میں آپ کے ساتھ الطاف حسین وانی صاحب موجود ہیں، چیئرمین ہے کشمیر انسٹیٹیوٹ آف انٹرنیشنل ریلیشنز کے. تو یوم استحصال کشمیر کو منانے کے لیے یقیناً سر آپ کو آج کے پروگرام میں ہم خوش آمدید کہتے ہیں. حرمیت، اوور ٹو یو. جی بالکل، بہت شکریہ سر آپ کے آنے کا. اور آج اگر ہم دیکھیں جس طرح سوہا نے بات کی، اور ویسے بھی اگر کہا جائے جیسے آنے والا دن جو ہے چھٹی ہوگی، ہمارا شو نہیں ہوگا، لیکن پھر بھی ہم نے اپنی جو آواز ہے وہ کشمیری بھائیوں کے ساتھ بلند کرنی ہے. سر یہ جو نفاذ ہوا ہے اس کے بعد کیا کیا تبدیلیاں آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو رونما ہوئی، اور جس طریقے سے آپریشن کیے جا رہے ہیں اس کو آپ کو لگتا ہے کہ اتنا بڑا دباؤ ڈال کے، اتنی بڑی فوج ڈال کے کشمیریوں کی جو جدوجہد ہے، کیا اس کو دبا دیا جا سکتا ہے؟ دیکھیے حرمیت، ہندوستان نے جو یہ سب کچھ کیا، وہ کہ کشمیر کی تاریخ میں بہت سارے سیاہ دن ہیں، لیکن 5 اگست 2019 ایک اور سیاہ دن کا اضافہ کشمیر کی حالیہ تاریخ میں ہوا. ہندوستان کی انتہا پسند سرکار جو ہے اس نے یہ فیصلہ اس لیے کیا تھا کیونکہ ان کے آباء و اجداد کا جو بی جے پی اور RSS کے بانیان تھے، ان کا بھی یہ مدعا تھا کہ کشمیر کے اندر 370-35 سے ختم کیا جائے اور کشمیر کو انٹیگریٹ کیا جائے ہندوستان کے اندر، اور وہ ہندوتا کا جو اکھنڈ بھارت کا جو ان کا ایک خواب ہے، اس خواب کی تکمیل کے لیے ایک قدم آگے بڑھایا جائے. تو اس طرح مودی سرکار نے پہلے اس کا جس طریقے سے آپ نے بتایا بونڈے انداز میں، جس کی کوئی لیگل حیثیت نہیں ہے، جس طرح سے انہوں نے خود ہی ہندوستان سے بات کر کے کشمیر کے یہ 2 قوانین ختم کیے. حالانکہ اگر 370 کو دیکھا جائے، جو اس کو کہتے ہیں اندرونی خود مختاری تھی، یا وہ ایک کھوک ہی رہ گیا، تو اس میں کچھ نہیں تھا، کیونکہ 294 میں سے 292 قوانین پر ڈائریکٹ دلی قانون سازی کر چکی تھی. صرف ڈومیسائل لا اور دوسرے ایسے کچھ قوانین تھے جس پر دلی کو اختیار نہیں تھا. تو دلی نے کشمیر کو 2 حصوں میں مقبوضہ کشمیر کو 2 حصوں میں تقسیم کیا، ایک طرف لداخ اور پھر جموں کشمیر 2 یونین ٹیریٹریز بنائی گئی. اور پھر جس طرح سے پشتنی باشندے کی سرٹیفکیٹ کا نیا قانون لاگو کیا، جس سے غیر جو ریاستی باشندے ان کو ریاست میں آباد کاری کرنے کا، ان کو ریاست کا پشتنی باشندہ بنانے کا فیصلہ کیا گیا. پھر جس انداز میں الیکشن جو حد بندی کی گئی اسمبلی سیگمنٹس کی، وہ بھی ایک ایسا انداز تھا جس میں اسمبلی کے اندر بھی کشمیری مسلمانوں کی عددی برتری کو ختم کیا جائے. جو بھی وہ اسمبلی، ہم اس کو مانتے نہیں، لیکن جس طرح کی بھی اسمبلی ہے اس میں کشمیری مسلمانوں کی ڈس امپاورمنٹ کیا جائے، ڈس امپائز کیا جائے. پھر کشمیر کی لینڈ جو پراپرٹیز ہیں اس کو ہندوستانی جو صنعتی یا کاروباری حلقہ یا غیر بے گھر لوگ ہیں ان کے لیے اونے پونے داموں ان کو فروخت کرنا اور ان کو کشمیر میں آباد کرنا. اور کشمیر کی ایک چھوٹی سی جگہ جہاں پر 1990 میں 400 کے قریب جو مندر تھے پورے جموں کشمیر کے اندر، وہاں 50,000 مندر نئے قائم کرنا. یوں بھارتی سرکار کی ایک کوشش تھی ناٹ ٹو ٹاک آف دی ادر فنڈامنٹل رائٹس، جس کا آپ کو پتہ ہے کہ کسی قسم کی جو سیاسی سرگرمی کی اجازت نہیں ہے، پریس کو ٹوٹل قدغنیں لگا دی گئی، کسی طرح وہ بول نہیں سکتے ہیں. لیکن ہندوستان کہتا ہے اس کو نارمل سی ایسی ہے کہ ان 4 سالوں میں 700 سے زیادہ لوگوں کو شہید
شہید کیا گیا. ان 4 سالوں میں سب سے الارمنگ خبر جو خود ہندوستان کی پارلیمان سے آئی وہ 10,000 کے قریب کشمیر کی جو بہو بیٹیاں ہیں وہ لاپتہ ہیں. جب کرفیو لگایا گیا, جب انٹرنیٹ ریسٹرکشن لگی, ٹوٹل کمیونیکیشن بلاکیٹ تھا اور 13,000 کے قریب کشمیریوں کو ہندوستان کی جیلوں کے نظر بنایا گیا. اس درمیان ہندوستان کی فوج نے انہیں ٹرانسپورٹ کیا, ساری چیزیں کی. برہان وانی کو اگر ہم دیکھیں, طویل جدوجہد, اس میں کوئی شک نہیں, چاہے وہ بزرگ یا نوجوان یا ہم نے وہاں پہ دیکھا ہے مختلف پیڑھیوں نے اپنا جو فرض ہے وہ نبھانے کی کس نہ کس طریقے سے جو جدوجہد کو برقرار رکھنے کے لیے کچھ نہ کچھ قربانی دی ہے. اگر ہم برہان وانی کی ہم بات کریں, نوجوانوں میں ایک نئی جدوجہد کی روح کو پھونک دینا, یعنی وہاں پہ ہم دیکھ رہے کچھ چیزیں جو ہیں جس طریقے سے فوج ہر جگہ پہ ہمیں ہر کالونی میں ہر گلی کوچے میں نظر آ رہی تھی, لیکن اس کے باوجود انہوں نے ساری جدوجہد کو برقرار رکھا. اب اگر ہم دیکھیں بالی ووڈ کا جس طرح استعمال ہو رہا ہے, ہندوستان کر رہا ہے, خاص کر مودی میڈیا اور بی جے پی کے یہ جو مودی سرکار ہے, آپ نے دیکھا کشمیر فائل کے نام پر ایک بھونڈی سی فلم بنائی گئی تھی اور اس کو سپورٹ بھی مودی نے کیا تھا. اس قسم کی فلمیں بنا کے کیا آپ کو لگتا ہے آپ وہاں کے نوجوانوں کے ساتھ کنیکٹڈ ہیں, آپ ان کے ساتھ بات چیت کرتے ہیں, کیا اس جذبہ جدوجہد یعنی آزادی کی جدوجہد اس کو کیا کتنا نقصان پہنچایا جا سکتا ہے, یا عالمی سطح پر اس قسم کا امیج کشمیر کے نوجوانوں کے خلاف بلڈ کرنے میں وہ کامیاب ہو جائیں گے؟ دیکھیے, دو اس کے 3 پہلو ہیں اس کے. جو ہندوستان کا میڈیا ہمیشہ سے, ہندوستان کا سینما اور ہندوستان کا میڈیا جو ہے خاص کر پچھلے 20-1 سال سے جس طرح کی وہ کوششیں کر رہا ہے, ایک تو کشمیر کی تحریک کو جوڑنے کے لیے عالمی دہشت گردی کے ساتھ, پھر کشمیری مسلمان کو ایز اے ولن پیش کرنے کے لیے, اور پھر پاکستان بیشنگ. یہ 3 چیزیں ان کی اہم تھی ہندوستان کے میڈیا کی یا سینما کی, جو ہم نے دیکھا ہے پچھلے کئی ادوار میں ایسی فلمیں آئی. خاص کر جس فلم کا آپ نے ذکر کیا کشمیر فائلز کا, یہ تو اس کا بغض ہی تھا کشمیری مسلمان کے خلاف جس طرح یہ بنائی گئی تھی, اور کشمیری مسلمان کو اس کے ایک مقصد یہ تھا کہ ہندوستان کے اندر اگین جو مودی سرکار ہے اس نے, آپ نے دیکھا ہوگا کس طرح سے انہوں نے پچھلے 2 الیکشنز جیتے, اور تیسرا الیکشن جیتنے کے لیے بھی ایسی کوششیں وہ کر رہے ہیں تاکہ اپنا ہندو ووٹ بینک جو ہے, ریڈیکل ہندو ووٹ بینک, اس کو سمٹ کیا جائے. اور کشمیر کے مسلمان کو اور مسلمانوں کو بالخصوص جب اس کے بعد میں کیرلا فائلز آئی دوسری, تو اس سے ہندوستان کے مسلمان کو بالخصوص کشمیر کے مسلمان کو ایک ویلن کے طور پر پیش کرنے کی وہ کوشش کر رہے ہیں, اور دنیا میں بھی یہ امیج دے رہے ہیں دیکھیں کشمیری مسلمان کیسا ہے. لیکن آپ نے دیکھا کہ کچھ فیصلے جو ہوتے ہیں وہ ڈیوائن فیصلے ہوتے ہیں. انہوں نے ایک یہودی کو لایا جج کرنے کی اس فلم کو. چیز ایڈ کر لیں کہ چلیں اپنے سینما کے تھرو, اپنے جو بھی وہ کانٹینٹ بناتے ہیں اس کے تھرو وہ ایک دنیا کو جو دکھا رہے ہیں, دنیا وہ دیکھ رہی ہے. اس دنیا میں موجود ہر ملک کو, خواہ وہ مسلم ہے یا نہیں ہے, سب کو پتہ ہے کہ کشمیر میں اس وقت کیا ہو رہا ہے. اگر چپ ہیں تو صرف بھارت کی بڑھتی ہوئی پاور کی وجہ سے. سر کہیے گا اس حوالے سے کہ بینگ اے چیئرمین آف یہ کشمیر انسٹیٹیوٹ آف انٹرنیشنل ریلیشنز ہے, سر اگر آپ اس 5 اگست کے سانحے کی بات کریں, ہم اس کو سانحے کہیں گے نا, کہ اس کے بعد کشمیریوں کے پاس جو بیسک رائٹس ہیں وہ بھی سلب کر لیے گئے. سر اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی قراردادیں ہوں, جنیوا کنونشن ہوں, بین الاقوامی قوانین ہوں, ماں سوائے ان کی خلاف ورزی کے علاوہ یہ ایکٹ کچھ بھی اور نہیں تھا. ریلیشن سر جو آپ کے انٹرنیشنل پرسپیکٹو سے ہیں, سر کس طرح سے آواز اٹھائی جاتی ہے یا آواز کو دبایا جاتا ہے, یا وہ ریلیشنز کتنے متاثر ہوئے, وہ کیا کر سکتے ہیں جو کہ وہ نہیں کیا جا رہا, کم سے کم صرف آواز اٹھانے کے لیے. ہم ایکشنز کی بات تو لیٹر آن کریں گے. دیکھیں 2-3 چیزیں, جس طرح ہم ابھی مودی اس کے ہندوستان کے میڈیا کی بات کر رہے ہیں, ہم نے دیکھا کہ پچھلے عرصے میں جس طرح سے ہندوستان کے میڈیا نے دنیا کے اندر کشمیر کی امیج اور کشمیر کی تحریک کی امیج, پھر مسلمان کی امیج کو مسخ کر کے پیش کیا, اور پھر ہندوستان کا جو انٹلیکچول طبقہ جو لگاتار اس پر لکھ رہا ہے, اور ہندوستان نے, آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو EU ڈس انفو لیب نے جو انفارمیشن دی اس کے متعلق, کس طرح ہندوستان نے مختلف ملکوں میں 365 کے قریب جو جعلی ویب سائٹس تھی جو اس تحریک کے خلاف اور پاکستان کے خلاف, مسلمانوں کے خلاف پروپیگنڈا کر رہی تھی. اس پر دیکھیں ہم تو اپنا جینون کیس لے کر آگے جاتے ہیں, لیکن ہمارے میڈیا کو, ہمارے انٹلیکچوئلز کو, ہماری یونیورسٹیز کو, ہمارے جو دوسرے ادارے ہیں جو لکھنے پڑھنے کا کام اور جن کی آؤٹ ریچ بڑھانے کا کام وہ کرنا چاہیے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم نے صرف 2-3 جگہوں پر جو توجہ دی ماضی میں بھی اور اب بھی دے رہے ہیں, کہ ہم چاہتے ہیں کہ واشنگٹن میں ہو, برسلز میں ہو, لندن میں ہو, یہاں پر لوگوں کے پاس جائیں, یہاں پر لوگوں سے بات کریں یا یورپ میں بات کریں. ہم نے اس میں افریقہ اور ایشیا
خاص طور پر ہم عرب ممالک میں جہاں پر ہندوستان کے بڑھتے ہوئے تعلقات ہیں، جن کے ساتھ ہمارے دینت تعلقات ہیں، وہ حکومتی سطح پر ہو سکتے ہیں، لیکن اس سطح پر نہیں ہے کہ ہم پیپل ٹو پیپل وہاں پر تھنک ٹینکس کی، وہاں پر جو اکیڈمیاں ہیں ان کے ساتھ اس طرح کی انٹریکشن، ان کو انوالو کرنے کی ہم نے کوشش نہیں کی. یہ کوشش ہمیں ضرور کرنی چاہیے. یہ بڑی خوبصورت بات آپ نے کی. میں یہ سوال بھی آپ سے کرنا چاہ رہا تھا کہ چلو مان لیتے ہیں کہ مفادات کی جنگ ہے، چاہے وہ امریکہ ہے، دیگر ممالک ہے، 1 ارب 20 کروڑ عوام ہے یا 30 کروڑ عوام ہے، ان پہ ان کے ایک انویسٹمنٹ ہے. پھر ہندوستان کا گودی میڈیا یا ان کی بالی ووڈ کی انڈسٹری، جس طرح میں بہت سارے مسلمان جو ہندوستانی ہیں، ہندوؤں سے میں ملا ہوں، اور جب بھی ہماری ڈیبیٹ ہوئی ہے تو میں نے ان کو بارہا یہ بات کی ہے، بلکہ بالی ووڈ کے بہت سارے لوگ، کہ جس مسلمان کو آپ دکھاتے ہیں، میں نے تو اپنی زندگی میں ایسے مسلمان نہیں دیکھے جو پان کھاتا ہو، ٹوپی ہو اور جناب جناب کرتے ہوئے آگے گزرتا ہو جس طریقے سے، اور پھر ہر مسلمان کو یعنی ہندو کرے جو RSS کا غنڈہ ہے وہ اگر کرے تو وہ ذہنی مریض ہے. لیکن اگر مسلمان سے اگر ہلکی غلطی بھی ہندوستان میں ہو جاتی ہے تو پھر اسے کہا جاتا ہے کہ یہ مسلم ٹیررسٹ ہے، کرمنل ہے، یہ ٹیررسٹ ہے. اس قسم کی چیزیں کی جا رہی ہے. لیکن سر آپ سے جاننا چاہیں گے، اگر ہم ایجوکیشن کی بات کریں، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ابھی بھی اگر بہت سارے، کیونکہ ظاہری بات ہے ہندوستان کا آنا جانا، یہ لوگ ساتھ زیادہ ہمارا انٹریکشن رہتا ہے، وہاں کے مسلم کو خصوصی طور پر کس چیز پر فوکس کرنا چاہیے؟ ایجوکیشن میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ ہندوؤں سے بہت زیادہ پیچھے اور بھی ہو رہے ہیں، یا ان کو کوشش کی جا رہی ہے سائڈ لائن پہ کرنے کی. پھر عرب ممالک یا دیگر ممالک، آپ کو یاد ہوگا 5 اگست کو یہاں کالا قانون کے خلاف ہم سڑکوں پر تھے، اور مودی سرکار کو عرب ممالک نے دنیا اپنا جو سویلین ایک بہت بڑا ایوارڈ ہے وہ گلے میں ڈالا. کیا کہیں گے سر، کیسے قائل کریں گے سر؟ دیکھیے یہ دو مختلف چیزیں. ایک تو جو عرب دنیا میں جو اس وقت ہوا، گو کہ ہر ایک کا دل رنجیدہ تھا، لیکن جب عربوں سے ملتے ہیں، جب انہی لوگوں سے ملتے ہیں، ان لوگوں نے ہمیشہ سے کشمیر کی تحریک کا، کشمیر کے لوگوں کا ہمیشہ سے ساتھ دیا ہے، چاہے OIC ہو، دوسری جگہ پر ہے، وہ فور فرنٹ پر رہے ہیں، کہیں انہوں نے کوئی کمزوری نہیں دکھائی ہے. اس میں یہ دیکھتا ہوں کہ ہماری ہمیشہ سے کوشش یہاں سے جو رہی ہے نا، چاہے وہ پبلکلی ہو، چاہے گورنمنٹ لیول پر ہو، ہم گورنمنٹ بات کرتے ہیں تو گورنمنٹ کے اندر کچھ بہت سارے مسائل ہوتے ہیں. ہمارا وہاں پر پبلک انٹریکشن اس طرح کا نہیں ہے جس طرح سے ہم کوشش کرتے ہیں نا کہ ہم ویسٹ میں جا کر تھنک ٹینکس میں جائیں، ہم سول سوسائٹی سے ملیں، ہم پارلیمنٹرین سے ملیں، دوسرے سے ملیں، ان سے بات کرتے ہیں. ہمارا یہ رویہ یہاں گلف میں نہیں رہا. لیکن اس وقت آپ کا جو قطر ہے وہ دوحہ ٹیکنگ اوور، اوسلو کو ٹیک اوور کر رہا ہے، دنیا میں کانفلکٹ ریزولوشنز کی، دوسری چیزوں کی. اس اکیڈمی کو ہم نے استعمال نہیں کیا کیونکہ وہ اکیڈمیا پھر انفلوئنس کر سکتا ہے جو حکومت کی پالیسی میکنگ میں، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اور دوسری چیز یہ کہ جو ہندوستان کا مسلمان ہے، آپ نے دیکھا ہوگا 2012 میں ایک کمیشن بنا تھا، مائنارٹی کمیشن، جسٹس سچر اس کو ہیڈ کر رہے تھے. اس کمیشن کی جو رپورٹ تھی اس میں مسلمان کو سب سے بیکورڈ مائنارٹی قرار دیا گیا تھا انڈیا کے اندر ہر سطح پر، چاہے وہ تعلیم ہو، چاہے اس کی ریپرزنٹیشن ان دا پارلیمنٹ ہو، چاہے وہ جو ہیلتھ سیکٹر ہو، چاہے بینکنگ ہو یا فائنانس، کسی جگہ پر. تو اس کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ ڈیلیبریٹلی ہندوستان کی جو سرکار ہے، ہندو انتہا پسند لوگ جو ہیں، ان کی کوشش، چاہے وہ کانگریس تھی، چاہے کانگریس نے ہمیشہ اس کو استعمال کیا ایز ووٹ بینک کے طور پر مسلمانوں کو. لیکن بنیادی طور پر ہندوستان کا جو ان سیپریٹ اس سے قائد اعظم کی وہ بات جیسے وہ علیحدگی جو انہوں نے کی تھی، انہوں نے کہا تھا کہ یہ کسی طرح سے مسلمانوں کے لیے بہتر نہیں، وہ ثابت ہو گئی کہ مسلمان ہندوستان کے اندر ہمیشہ، انہوں نے اس وقت بھی محسوس کیا تھا کہ ہندو برابر کے حقوق دینے کے لیے مسلمان کو تیار نہیں ہے. ٹھیک آزادی جب ہو ہی رہی تھی اس وقت بھی ہندو برابر کے حقوق دینے کے لیے تیار نہیں تھا. لہٰذا یہ وہ آج بھی ہے. اس لیے ہندوستان کے مسلمان کو ہر سطح پر گارڈ ہونا چاہیے، اور عرب کے مسلمان کو، دنیا کے مسلمانوں کو، اور پڑھے لکھے لوگوں کو یہ دیکھنا چاہیے کس طرح سے آج ہندوستان کے اندر پچھلے 5-6 سال سے جس طرح سے مودی سرکار یہ اس کام کر رہی ہے ایک سسٹمیٹک انداز میں، جس طرح سے پہلے ان کے خلاف ایک قانون کے تحت ان کو اپنے آپ کو جسٹیفائی کرنا ہے کہ وہ ہندوستانی ہے یا نہیں ہیں، پھر ان کو طرح طرح کے طریقوں سے ویلیفائی کیا جاتا ہے. اور پھر آج کے دور میں آپ نے دیکھا پہلے بریلی میں ایک مسجد پر حملہ ہوتا ہے، اس مسجد کے سامنے ایک جلوس ہوتا ہے، وہ لوگ اس مسجد کے سامنے وہ اپنا کوئی سلوگن کر رہے تھے، لوگ نماز پڑھ رہے تھے. پھر آپ نے دیکھا ہریانہ میں جس طرح سے RSS اور BJP کے لوگوں نے ایک مسجد کو جلایا، مسجد کے امام کو جس طرح سے شہید کیا گیا. اور کل سے اور اس ہفتے میں ٹاپ ٹرینڈ بنا ہوا ہے ٹویٹر پہ، اگر آپ دیکھیں ٹاپ ٹرینڈ ہے، اور ہریانہ پہ
हरियाणा में बिल्कुल दुनिया का सबसे जो मुस्तनद इरादा है, ह्यूमन राइट्स वॉच के एक साबिक डायरेक्टर ने आज लिखा है कि ये हफ्ता, पिछला हफ्ता हिंदुस्तान के मुसलमानों के लिए बहुत ही कठिन गुजरा है। तो ऐसे कई हफ्ते पहले भी कठिन गुजरे हैं, आगे भी ये मरहले वहां पर आ रहे हैं। आपने दोस्त बात की कि जिस किस्म के हालात हैं, लेकिन वहां पे जो सिचुएशन इस वक्त हम देख रहे हैं हरियाणा में खासकर, और वहां पे एक नौजवान जो मुसलमान था उसको जिस बेदर्दी से कत्ल किया गया और पूरी पुलिस उसको जो है आरएसएस के गुंडों को सपोर्ट कर रही है। जब रियासत इस किस्म से थपकी दे और जो आरएसएस के यानी बीजेपी के वर्कर हैं उनको असला थमा के दे, तो आपको नहीं लगता कि कश्मीर के बाद अब हिंदुस्तान में भी मुसलमानों के लिए जमीन तंग कर दी गई है? देखिए, कश्मीर के मुसलमानों पर तो पहले से ही ज़मीन तंग कर दी थी हिंदुस्तान, लेकिन कश्मीर के मुसलमानों ने रिएक्ट किया, हम रिएक्ट कर रहे हैं और लगातार करते रहे हैं। हिंदुस्तान का मुसलमान चूंकि अक़लियत में है, मुख्तलिफ जगहों पर इन टुकड़ों में तकसीम है, उस पर जुल्म करना, जबर करना हिंदुस्तान के लिए आसान है। और बदकिस्मती से इस पिछले अरसे में फसादात, मुस्लिम फसादात हिंदुस्तान में 1947 ऑनवर्ड्स होते रहे हैं, लेकिन ये पहली दफ़ा हमने देखा 2014 के बाद जब स्टेट इसको स्पॉन्सर करती है, स्टेट प्रोटेक्ट करती है, ऐसे लोगों को प्रोटेक्ट करती है। जो बंदा गुजरात में राइट्स में मुलवस है वो तो वजीर आजम बन ही गया, लेकिन जिन लोगों के खिलाफ केसेस थे, जो सारा सिलसिला, तो उनको सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया बाइज्जत बरी करती है। ऐसी खातून जो खुलेआम मुसलमानों को धमकी देती है उसको पार्लियामेंट का टिकट दिया जाता है। ऐसा शख्स जो मुसलमान खवातीन की बेहरमती के लिए, जो मुर्दा खवातीन की बेहरमती के लिए अलल ऐलान इलेक्शन कैंपेन के दरमियान करता है, उसको सबसे बड़े सूबे का वजीर आला बना दिया जाता है। इसी तरह जो शख्स जितना हेट क्राइम, हेट स्पीच जिस जोर से बोले, उसको हिंदुस्तान की मौजूदा सरकार इतना ही बड़ा ओहदा देती है। और जहां पर ये हो वहां लाजिम है कि ऐसे फसादात भी होंगे। इसलिए हम दुनिया को बार बार ये कहते हैं कि ये फसादात जो है वो ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में देखे भी जा रहे हैं। लोग इस हवाले से आवाज़ भी करते हैं। अल्ताफ हुसैन साहब, आपने हमें वक्त दिया, इस्लामाबाद स्टूडियो में आप मौजूद थे, आपका बेहद शुक्रिया। एक कॉमन कॉन्सेप्ट ये है कि अगर आप कश्मीरी नौजवानों से, वहाँ पर मौजूद हर एज फैक्टर, चाहे वो बच्चे हों, बड़े हों, बूढ़े हों, माएँ हों, बहनें हों, उनसे पूछे तो वो ना पाकिस्तान और ना ही इंडिया के साथ इल्हाक की तो हम बात ही नहीं करते ना। उनको सिर्फ आज़ादी चाहिए और उस आज़ादी की जद्दोजहद के लिए आज भी हर रोज़ एक नई जान कुर्बान होती है। अल्लाह पाक कश्मीरी बहन भाइयों के लिए आज़ादी की इस नेमत को जल्द अज जल्द आसान बनाए। और हमारी तरफ से जो यौम इस्तेसाल कश्मीर है, तो हम इज़हार यकजहती करते हैं उन तमाम कश्मीरी बहन भाइयों से जो ये सोबतें बर्दाश्त कर रहे हैं। एक ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। सो गाइस, हम सुबह सुबह उठ के जो काम सबसे पहले करते हैं वो है अपना फ़ोन उठाते हैं और उसको देखना शुरू कर देते हैं, बिकॉज वी आर लिविंग इन द एरा ऑफ टेक्नोलॉजी और गैजेट्स। आपको बच्चा हो, बड़ा हो, कोई भी एज ग्रुप का बंदा हो, आपको उसके हाथ में गैजेट्स नज़र आते हैं, वो टैब हो, फ़ोन हो या एक्सपीजी कोई भी गैजेट हो। अब जो चीज़ नज़र नहीं आती वो है किताब, जिसको पकड़कर सुकून से बैठकर आधा पौना घंटा अगर हम पढ़ें तो हमें इस बात का एहसास होता है कि हमें नींद क्यों आना शुरू हो जाती है। वो इसलिए क्योंकि जो सुकून हमें किताब पढ़कर मिलता है शायद वो किसी और चीज़ से नहीं मिलता। लेकिन ये चीज़ ग्रेजुअली हम देख रहे हैं कि नापैद होती चली जा रही है हर घर में। तो इसको एक रिफ्रेश कॉल देने के लिए ये सेगमेंट, जिसको आज हम प्रोग्राम में इंट्रोड्यूस करा रहे हैं, कि आज मेरी कोशिश ये है कि इस सेगमेंट के थ्रू आपसे कोई ऐसी चीज़ शेयर की जाए कि अंदर क्यूरियोसिटी और इंस्पिरेशन या फिर इंटरेस्ट डेवलप हो जाए कि यस, किताबें पढ़नी चाहिए। तो आज जो नॉवल हम डिस्कस करेंगे अपने प्रोग्राम में और इस सेगमेंट में, उसको डिटेल में डिस्कस करने के साथ साथ उसके बारे में बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो कि आपको बतानी है, लेकिन ये काम मैं नहीं करूँगी। इस काम के लिए हमने किसी को अपॉइंट किया है और वो इससे ज़्यादा बेहतर अंदाज में आपको नहीं बता सकते कि आपको किताबें क्यों पढ़नी चाहिए, कब पढ़नी चाहिए और सबसे इंपॉर्टेंट बात, कौन सी किताब पढ़नी चाहिए। तो जी, हमारे साथ अहमद हमाद साहब मौजूद हैं, शायर हैं, अदीब हैं, हरमीत, और इसके अलावा मुसन्निफ भी हैं, 6 से ज़्यादा किताबें लिख चुके हैं और पढ़ते बहुत हैं। तो आपको आज के प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। शुक्रिया। कैसे आप अहमद साहब? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसे हैं सुहा? थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर, गुड टू सी यू। और जिस नॉवल को आज हमने आपकी किताबें पढ़ने की हैबिट को बिल्ड करने के लिए चूज़ किया है वो है द ब्रदर्स ऑफ कारामाज़ोव। कहा जाता है कि नॉवेल्स की अगर हम बात करें तो ये इज़ द फादर ऑफ ऑल नॉवेल्स। अब ये क्यों है और हम अहमद साहब ने ये नॉवल ही क्यों चूज़ किया,
अब ओवर टू यू, ये कहानी आपने हमें सुनानी है, बस वो वाला सीन होना चाहिए, आए आओ बच्चों सुनो कहानी, ताकि सारे बड़े बच्चे जो है ना स्क्रीन के उस तरफ अब हमें सुने कि हमें ये नॉवल क्यों पढ़ना चाहिए। जी, पहली बात तो ये सुहा कि ये आपकी बड़ी कंट्रीब्यूशन है कि इस अहद में जब हम लोग किताब से दूर हो रहे हैं, आपने किताब की तरफ वापस लाने की कोशिश की है, जो अप्रिशिएबल है। दूसरा ये कि द ब्रदर्स कारामाज़ोव, ये आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया कि ये फादर ऑफ ऑल नॉवेल्स है, और ये हम लोग नहीं कहते, बल्कि इनको पढ़ के, दोस्तोयेव्स्की को पढ़ के जिन लोगों ने सीखा उन लोगों ने ये कहा। बल्कि मैं आपको बताता चलूँ, ओरहान पामोक, जिसका हमने यहाँ पे आपके शो में जिक्र किया था, माय नेम इज़ रेड का, वो कहता है कि 1000 साल में अगर कोई बेहतरीन नावल लिखा गया है तो वो ये नावल लिखा गया है। इसमें तमाम इंसानी जज्बात को, इंसानी नफ्सियात को, इंसानी इवेंट्स को, उस इवेंट के असरात मिजाज पे क्या होते हैं, और ड्रामाई सूरत हाल जो ज़िंदगी इख्तियार करती है, उन तमाम का अहाता किया गया है। ये इतना रिच है और इतना शानदार नावल है। तो ये अच्छा तो अहमद, मैं आपकी बात, सॉरी फॉर द इंटरप्शन, मैं ज़रा क्लैरिफाई कर दूं कि आज के सेगमेंट का जो नावल जिसको हमने एड्रेस करना है या आपको बताना है, द ब्रदर्स ऑफ कारामाज़ोव, दोस्तोयेव्स्की जो है वो इसके राइटर हैं, और इसको अगर ट्रांसलेट करने की बात करें तो इसको ट्रांसलेट किया है शाहिद हमीद साहब ने, जो कि आपके पास है। जी जी बिल्कुल। अगेन इसको जी, जो मेरे पास है ये शाहिद हमीद साहब का बड़ा शानदार तर्जुमा है, और शाहिद साहब हमेशा ही मुश्किल काम करते हैं, और ही लिव्स विद डिक्शन, और टेक्स्ट के साथ ही इज़ वेरी ऑनेस्ट। तो उन्होंने, जैसे हमने आपके प्रोग्राम में एक और नावल का जिक्र किया था, सोफीज़ वर्ल्ड का, उसका तर्जुमा भी शाहिद साहब ने किया। इसी तरह ये वाला तर्जुमा जो है द ब्रदर्स कारामाज़ोव या कारामाज़ोव ब्रादरान के नाम से, शाहिद साहब ने तर्जुमा किया। इस तर्जुमे की खसूसियत ये है कि इसमें एक तो ये कि एनोटेशन है, आपको कहीं पे कोई प्रॉब्लम हो तो आखिर इस नावल के, इस किताब के आखिर पे तमाम चीज़ें एनोटेट कर दी गई हैं, एक्सप्लेन कर दी गई हैं। दूसरा ये कि दोस्तोयेव्स्की की सवानी खाका जो है, उसकी ज़िंदगी वो क्या था, उसने कहाँ से क्या सीखा, उसको मिर्गी का मर्ज़ था, उसको सज़ा हो गई, साइबेरिया भेज दिया गया, सज़ाए मौत हो गई, और जब गोली मारने लगे तो ऐन उस वक़्त रिहाई का परवाना आया, तो उससे पहले जो शख्स था, आई कैन इमेजिन दिस पिक्चर। लेकिन आपको पता है इस सेगमेंट से हरमीत बहुत एक्साइटेड है। हरमीत का माशाल्लाह मुताला भी बहुत है, और वो पढ़ता भी मुझे वैसे जाहिर बात है, जो सुहा हम जिक्र करते हैं, और अहमद पाजी जैसे लोग आज भी ये उनकी एक जदोजहद, एक कोशिश है कि नौजवानों को दोबारा राग़िब किया जाए। लेकिन पाजी, अगर आपकी इजाज़त हो तो आपके कुछ लाइनें हैं, मैं चाहता हूँ कि आपकी सबकी तमाम तरह जो सामीन हैं, सुनने वाले हैं, देखने वाले, उनकी समातों की नजर करूं। जरूर। लेकिन अगर अल्फाज का चुनाव करते थोड़ी सी कोताही हो जाती है तो उसके लिए माजरत करूंगा। सुहा, हवा से शहर पे जब रात छाने लगती है, तेरी जुदाई मेरी जान को आने लगती है। क्या बात है। कभी कभी मैं बहुत खिलखिला के हंसता हूँ, कभी कभी मैं बहुत खिलखिला के हंसता हूँ, कभी कभी मैं वहशत, कभी कभी मेरी वहशत ठिकाने लगती है। क्या बात। जो कह ना लगाऊं तो मेरे सीने से किसी के रोने की आवाज आने लगती है। वो जिसको मैं नहीं अच्छा लगता था कॉलेज में, पाजी ये शायद मुझ पे ज्यादा सूट करते पाजी, बहुत सारे लोगों को ऐसा नहीं लगता था। वो जिसको मैं नहीं अच्छा लगा था कॉलेज में, अकेली हो तो मेरे गीत गाने लगती है। क्या जिसे उसारे जमाना बड़ी जहानत से, ये आशिकी वही दीवार ढाने लगती है। तू जा चुका है मगर अब तेज बारिश में, तू जा चुका है मगर अब भी तेज बारिश में, तेरी गली मेरी नज़में सुनाने लगती हैं। पाजी कमाल है, कमाल, स्वाद आ गया जी। अगर कोई गलती हुई तो माजरत चाहूंगा आपसे, क्योंकि शायर को तकलीफ होती है, दुख होता है, उसके अल्फाज का चुनाव अगर दुरुस्त तरीके से ना हो। भाई एक और चीज जो हमने देखी, अगर हम जाते हैं शायर अदीबों के हवाले से, और जिस बुक का तस्करा सुहा भी कर रही है और आप भी कर रहे हैं, आपसे जानना चाहेंगे कि क्या ऐसी क्योंकि सोहा ने भी जिक्र किया, मैं भी करना, क्योंकि हर चीज डिजिटलाइज हो गई है और नौजवान जो है कहीं ना कहीं दूरी इख्तियार कर रहे हैं किताबों से। इस किताब में ऐसी क्या खासियत है कि अगर नौजवान पढ़ेंगे, नई नस्लें पढ़ेंगी, तो उनको क्या इससे कितना फायदा होगा? सर जी हरमीत, जैसे सोहा ने शुरू में कहा आओ बच्चों सुनो कहानी, तो वो जो कहानी सुनाने वाला किरदार होता था, दास्तान गो, उसकी महारत ये होती थी कि वो कहानी से कहानी निकालता चला जाता था। बुनियादी कहानी स्टार्ट करता था, उसमें से एक कैरेक्टर बताता था। मिसाल के तौर पे एक कैरेक्टर है शाहिद, अब वो शाहिद की ज़िंदगी में चला जाएगा,
اس کی جو لائف کے جتنے بھی کانفلکٹس ہیں وہ آتے جائیں گے, اور وہ کہانی پہلی جو مین کہانی ہے وہ رکی ہوئی ہے, اب شاہد کی کہانی چل رہی ہے, شاہد کی کہانی مکمل ہونے کے بعد واپس آئے گا مین کہانی میں تو زاہد کی کہانی آ جائے گی. سر سنانے کا طریقہ ہی ایسے, سر آپ کا انتخاب کرنے کا مقصد بھی یہ ہے کہ آپ نے ہمارے ویورز کو کہانی ایسی سنانی ہے. اب دی بردرز آف کامازوف کہانی ہے کیا, اس کا انتخاب کرنے کی وجہ کیا ہے؟ جی بنیادی طور پہ یہ ایک مرڈر مسٹری بھی ہے اور لو ٹرائی اینگل بھی ہے. حیرت انگیز بات ہے کہ لو ٹرائی اینگل اتنی دلچسپ ہے کہ ایک لڑکی ہے, اس میں باپ اور بیٹا اکٹھے انوالو ہو جاتے ہیں اور بیٹا باپ کو قتل کر دیتا ہے. اب یہ جو قتل ہے اس لڑکے پہ جس نے اس لڑکی کی وجہ سے یا جائیداد کی وجہ سے اپنے والد کو قتل کیا ہوتا ہے, اس قتل کی جب انویسٹیگیشن ہوتی ہے تو ایک مسٹری بن کے رہ جاتی ہے, کیونکہ ایکچولی وہ جس پہ الزام آ رہا ہے قتل اس نے نہیں کیا بلکہ اس کا ایک الیجٹمیٹ چائلڈ ہے, جو بزرگ ہے اس کا الیجٹمیٹ چائلڈ ہے, اس نے قتل کیا ہوا ہے. تو یہ جو بردرز کرامازوف ہے اس کا مطلب پہلی بات تو یہ کہ اس کا لفظی مطلب کرا کا مطلب ہوتا ہے کالا بلیک, اور موزف کا مطلب ہوتا ہے سٹینڈ یعنی سٹینڈ ان بلیک. تو اصل میں جو بزرگ ہے فیودور کرامازوف اس کے 4 بیٹے ہیں. سب سے بڑے کا نام ہے دمیتری کرامازوف, اس سے چھوٹے کا نام ہے ایوان کرامازوف, اس سے چھوٹے کا نام ہے ایلوشا کرامازوف. یہ تینوں تو اس کے ریئل سنز ہیں, جبکہ چوتھا جو ہے وہ الیجٹمیٹ چائلڈ ہے, وہ سمردیاکوف اس کا نام ہے. تو یہ چونکہ چاروں بھائی کرامازوفز ہیں اس لیے ان کو بردرز کرامازوف کہا جاتا ہے. اب یہ چاروں بھائی جو ہیں, سب سے بڑا جو ہے وہ عیاش ہے اپنے والد کی طرح, دوسرا جو ہے وہ فلسفی ہے اپنے والد کی شخصیت کا ایک حصہ, جب اس پہ معقولیت طاری ہوتی تھی بزرگ پر تو وہ جب وہ پیدا ہوا ایوان تو پورا وہ معقولیت اس نے اپنی والد کی لے لی. تیسرا بیٹا جو ہے وہ مذہبی ہے, وہ راہب بننا چاہتا ہے, وہ چرچ کے ساتھ منسلک ہے, ایلوشا, اور وہی ہیرو ہے اس ناول کا, اور آخر بھی اسی پہ ایلوشا کی تقریر پہ ہی ہوتا ہے اس ناول کا اختتام. تیسرا بندہ یہ ہے, یعنی ایک بندہ عیاش ہو گیا, ایک فلسفی ہو گیا, اور ایک ہو گیا مذہبی راہب, اور چوتھا جو سمردیاکوف ہے وہ مرگی کا مریض ہے. وہ خود یہ بھی مرگی کا مریض تھا دوستویسکی, اور مرگی کی وجہ سے اس کی شادی پہلی ناکام بھی ہوئی, پھر دوسری شادی اس نے کی. اور جو سب سے بڑا دمیتری ہے جس پر الزام لگتا ہے قتل کا, اس نے قتل کیا نہیں ہوتا, اس کو جیل ہو جاتی ہے, تو اس کو بھی سزا ہوئی ہوئی ہے دوستویسکی کو. تو کہنے کا مطلب یہ ہے اگر ہم اس کو علامتی طور پہ کھولتے ہیں تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو فادر کرامازوف ہے وہ پرانا روس ہے, اور جو آگے اس کے سنز ہیں جو بردرز کرامازوف ہیں وہ نیا روس ہے. اور جب یہ ناول لکھا گیا, ختم ہوا یعنی پبلش ہوا, تو وہ 1880 کا زمانہ تھا, اور یہ انقلاب روس سے تقریباً کوئی 37 سال پہلے کی بات ہے. نیا روس جنم لے رہا تھا, اس پر فرانس کے اور جرمنی کے شدید اثرات تھے, اور ترکی کے بھی اثرات تھے. تو یہ جو نیا روس ہے یہ مشہور اسی لیے ہوا کہ نئے لوگوں نے اس کو ایکسیپٹ کیا. جو شخص جس کردار کو پڑھتا تھا وہ کہتا تھا کہ یہ تو میرا حصہ ہے, مجھ میں تھوڑا سا ایوان بھی ہے, تھوڑا سا ایلوشا بھی ہے, تھوڑا سا دمیتری بھی ہے. اچھا احمد, میں چاہتی ہوں کہ آپ نے دیکھیں بہت خوبصورتی سے آپ نے اس کو بیان کر دیا, اور میں چاہتی تھی کہ آپ کو صرف کلائمیکس دیا جائے, باقی آپ نے ناول خود پڑھنا ہے. شاہد حمید صاحب نے بڑے خوبصورت انداز میں اس کا ترجمہ کیا, اور آپ ایزی ٹو انڈرسٹینڈ والی جو ہے نا عام فہم گفتگو جو ہے نا وہ اس میں ہے, وہ آپ دیکھ سکتے ہیں, پڑھ سکتے ہیں. لیکن اگر اس ناول کی بات کی جائے, آپ نے کہا مسٹری بھی ہے, لو ٹرائنگل بھی ہے. اب یہ دیکھتے ہیں کہ بعض لوگوں کو جو مسٹری ہے نا وہ کم سمجھ آتی ہے. آپ کیا کہنا چاہیں گے اس ناول کے بارے میں کہ اس میں زندگی کی جو حقیقت ہے, جو ہمارے معاشرے کا اس وقت ناسور بھی ہیں, جو بات آپ نے کی ہے, ہم بڑا دیکھتے ہیں کسی آشنا کے ساتھ مل کے باپ کو مار دیا, شوہر کو مار دیا, اس طرح کے کیسز کرائم سینز ہم بہت کور بھی کرتے ہیں اور ہم ٹی وی پہ دکھاتے بھی ہیں. اس معاشرتی بیماری کی بہت زیادہ ذکر بھی کیا گیا اور اس کا حل بھی بتایا گیا اس میں. جی بہت اچھا سوال ہے سہا. ایک تو یہ کہ بابائے جدید نفسیات, دا فادر آف ماڈرن سائیکولوجی, سیگمنٹ فرائڈ, وہ یہ کہتا ہے کہ میں نے اپنی نفسیات اس ناول سے نکالی. کیا بات ہے, you have to read guys, you have to read it. اور اسی طرح آئنسٹائن جیسا آدمی who is again in news, کیونکہ اوپنہائمر ریلیز ہوئی ہے اور اس میں دکھایا بھی گیا آئنسٹائن کو. آئنسٹائن یہ کہتا ہے کہ میں نے اس سے زیادہ کسی کتاب سے نہیں سیکھا. نہ کریں ایسا آپ اندازہ کریں. میری کیوریوسٹی تو آپ نے بلڈ کر دی ہے کہ فادر آف ناولز از, لیکن وہ ٹائٹل ہے there is something. بالکل بالکل. اور وجہ یہ ہے, اچھا مزے کی بات یہ کہ اس نے کن لوگوں کے لیے لکھا ہے, 19 سال کے بچوں کے لیے, ینگسٹر, شدید ینگ جسے کہتے ہیں, ٹین ایج میں ہے, ٹین ایج کی آخری حد میں, 20s میں نہیں جو میچورٹی کی طرف جا رہے ہیں اور بالکل اپنی چائلڈس نہیں کر رہے ہیں. بالکل. تو مجھے حیرت ہوتی ہے کہ اس آدمی نے, یہ ماہر داستان گو, یہ جن تھا دوستو اس کی, اس نے اور بھی کئی ناولز لکھے, بڑے بڑے شاندار ناول لکھے,
حیرت انگیز بات یہ ہے کہ اس نے جس کردار کو ایکسپلین کرنے کی کوشش کی وہ کردار ہمارے سامنے زندہ ہو گیا، اور جو واقعات پیش آتے ہیں، جو ٹریجڈیز پیش آتی ہیں، لگتا ہے کہ یہ ٹریجڈی آپ کے ساتھ پیش آتی ہے۔ اس کا ایک ناول ہے کرائم اینڈ پنشمنٹ۔ سچی بات یہ ہے کہ ہماری ایک دوست نے وہ ناول پڑھا، وہ بیمار ہو گئی وہ پڑھ کے، اتنا پاورفل، اتنا گرپنگ، یہ آپ کو دلدل ہے یہ ناول، اس کا لکھنے کا سٹائل، یہ دھس جائیں گے آپ، اس سے باہر نہیں نکل پائیں گے۔ اچھا، ایک بات جو آپ نے کی ہے نا، میں چاہتی ہوں کہ اس کو ذرا میں سیکنڈ کروں، اس کے بعد میں نے اس کو کنکلیوڈ کرنا ہے سیگمنٹ کو، کہ آپ نے جو 4 بیٹے بتائے اور ان کی پرسنالٹی ٹریٹس بتائی ہیں، یقین کریں ہر گھر میں اگر ایک والدین کے 5 بچے ہیں تو وہ 5 مختلف مزاج کے مالک ہیں، اور یہی اس میں بتانے کی کوشش کی کہ آپ کو اپنے ارد گرد عیاش بھی، مذہبی بھی، نفسیاتی بھی، سائیکولوجیکلی بھی، آپ بہت سارے لوگوں کو بڑی مختلف مزاج کا حامی دیکھتے ہیں۔ بالکل تو اس چیز کو پڑھنا، اور میں چاہتی ہوں کہ ایک دفعہ اور کنونس ضرور کریں آپ ہمارے ویورز کو ٹو ریڈ دس کروموز آف برادرا۔ جی دیکھیے، اگر تو آپ لکھنا چاہتے ہیں، آپ لکھا رہی ہیں اور آپ کو رائٹر بلاک لگ گیا ہے، یہ ہم تجربہ کرتے ہیں، ہم لکھتے لکھتے اچانک کچھ نہیں سوجھتا، تو رائٹر بلاک کو توڑنے کے لیے بہترین ہے کہ آپ ایک دفعہ اس کو پڑھنا شروع کریں۔ جی ہاں، ایک تو 1500 صفحے طویل ناول ہے یہ، اور آپ کو اس کے ساتھ رہنا پڑتا ہے۔ جب آپ اس کے ساتھ زندگی کچھ گزار لیتے ہیں، مہینہ 1.5 مہینہ، اس کے بعد یہ ساری زندگی آپ کے ساتھ یہ رہے گا۔ کیا بات ہے، آپ اس کے ساتھ صرف 1.5 مہینہ رہیں گے اور یہ ساری زندگی آپ کے ساتھ رہے گا۔ وجہ اس کی حیرت انگیز ایکسپلینیشن ہے، بیان ہے، جس طریقے سے یہ بیان کرتا ہے۔ آپ کو میں مزے کی بات بتاؤں کہ جب بھی ہم کوئی چیز، میں ذاتی طور پہ کوئی نثر یا کوئی فکشن پڑھتا ہوں تو میں اس میں سب سے زیادہ امکان دیکھتا ہوں کہ اس میں سکرین پلے کا کیا امکان ہے، کیونکہ میرا سبجیکٹ ہے فلم، تو اس میں سکرین پلے جا بجا پھیلا ہوا ہے، ہر واقعات نگاری ایسی شاندار ہے، سراپا نگاری، کردار کو باقاعدہ ڈیولپ کرتا ہے، اسٹیبلش کرتا ہے۔ اس کے بعد مطلب فلم انڈسٹری، ڈراما انڈسٹری اور ٹی وی اور اسکرین کے لیے وی کین یوز اٹ لائک ایز مچ ایز وی کین۔ میں سمجھتا ہوں کہ تمام ڈائریکٹرز کو، تمام پروڈیوسر کو، ابھی تک اس کو نہیں کیا گیا ڈیجیٹلائز کسی پلیٹ فارم پہ بھی دنیا میں؟ میں نے اس کو ای بک میں ہی پڑھا ہے، ای بک پہ موجود ہے یہ اس وقت۔ نہیں مطلب ڈراماٹائز کرنے کی اگر بات کریں، ڈراماٹائز نہیں، یہ بہت مشکل ہے۔ روس میں بھی کوشش ہوئی، جرمنی میں بھی کوشش ہوئی، ایون سائلنٹ فلم کے زمانے میں سائلنٹ فلم بھی بنا لی، ابھی بھی بنائی ہوئی ہے، بہت ساری اس کو فلم میں، ڈرامے میں تب کیا گیا، لیکن جسٹیفائی کرنے کی کوشش کی، لیکن بن نہیں پایا۔ جو یہ چیز تو پھر آپ کو تو کتاب پڑھنی پڑے گی، کتاب کو پکڑنا پڑے گا۔ جی ایک چھوٹی سی بات ہے، دا گریٹ انکویزیٹر، اس کا سب سے پاورفل حصہ ہے، اس میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام واپس آتے ہیں زمین پر، اور جو عیسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات کی تبلیغ کر رہا ہے وہ کہتا ہے کہ آپ کی ضرورت نہیں ہے، اور اس سے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ یہ کیا حصہ اس نے ڈسکس کیا ہے، کہ یعنی ہم نے ود دا پیسج آف ٹائم اپنے ہی مذہب کو اتنا دنیا میں رنگ دیا ہے کہ اب اصل جو مذہب انٹروڈیوس کروانے والا اگر آ جائے تو ہم اس کی مان نہیں رہے، اور اسے کہہ رہے ہیں کہ آپ نہ منائیں ہمیں۔ جی کیا بالکل۔ بات ہے احمد صاحب، بہت شکریہ آپ کے یہاں ہونے کا، اور جو ہم نے ایک کوشش کی ہے، کوشش کو ہم تبھی پورا کر سکتے ہیں جب آپ اس میں ہمارا ساتھ دیں گے۔ اس ناول کو ضرور پڑھیں، مجھے امید ہے کہ آپ اس کی کوشش ضرور کریں گے، اور میں اس بات کو بھی جانتی ہوں کہ وقت جو ہے وہ ہمارے پاس بہت کم ہوتا ہے، آج کل ہم ویلے مصروف ہیں، بہت سارے کام ہوتے ہیں ہمارے پاس کرنے کے لیے، لیکن کوشش کریں۔ مجھے اتنا پتہ ہے کتاب پڑھنے سے زندگیاں بدل جاتی ہیں، تو اگر اپنی زندگی میں تبدیلی نہ صحیح کوئی خوشگوار حیرت انگیز تبدیلی لے کے آنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ نے ناول ضرور پڑھنا ہے۔ تو اگر آپ پڑھیں گے تو ہم سے بھی اس کا ریویو ضرور شیئر کیجیے گا۔ انشاءاللہ ایک نئے ناول اور ایک نئے ٹاپک کے ساتھ دوبارہ سے آپ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ ابھی لینی ہے آپ سے اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اور اپنے سے منسلک اپنے رشتہ داروں کا، دوست احباب کا بھی خیال رکھیں، ان کو بھی آپ کی ضرورت ہے۔ اللہ حافظ۔